गुड मॉर्निंग एवरीवन, वेलकम टू न्यूज़ मॉर्निंग। उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। ईद के बाद आपको एक दफ़ा फिर से गुज़िश्ता ईद मुबारक। और इस बड़ी ईद पर, ईद उल अज़हा पर, जिस तरह लाखों करोड़ों लोगों ने सुन्नत इब्राहिमी अदा की है, तो उसके साथ साथ गोश्त पर भी जो हाथ साफ़ करने का हक़ था ना, वो मुकम्मल अदा किया है। जो ईद उल अज़हा जिसे कहते हैं मजहबी जोशो खरोश के साथ मनाई गई है, तो ये बड़ा ज़बरदस्त मुझे लगता है कि आपने खूब गोश्त खा के ना फिर ईद को एंजॉय किया भरपूर, और मुझे लगता है हमारे नाज़रीन ने भी। और फिर मैं न्यूज़ देख रही चाहिए एक साल के बाद तो आपको यकीन होता है कि ये जो गोश्त खा रहे हैं ये बिल्कुल ठीक गोश्त है। मुझे ये बताएं, बिल्कुल ठीक गोश्त है। मुझे ये बताएं कि आपने इस दफ़ा कुर्बानी तो की माशाल्लाह, तो गोश्त में क्या कुछ खाया, क्या क्या पसंद करती हैं? गोश्त में जो है ना, हमने सबसे पहले कलेजी, आपको पता है, और फिर उसके बाद जो आया उस पर हाथ साफ किया है। लेकिन आपको पता है कि अच्छा, जो चीज़ सामने आ गई, आपके बकरे वाली स्टोरी जो है वो हमें पता है। तो हम नाजरीन से मैं चाहूंगी कि आप अपने मुंह से अपनी ज़बानी बताएं हमारे नाजरीन को कि आपको बकरा कैसे मिला। कुछ लोग 3 दिन तक तो आपको हमारे रिपोर्टर मुख्तलिफ मंडियों में जाके बकरा नहीं ना रेट हुआ। मैं हुआ। एक दिन गया हूँ, चांद रात पर गया हूँ, और बकरा मुझे इस तरह खरीदा कि बकरे ने आपको देखी आवाजें लगानी शुरू कर दी। हुआ ये कि उनके पास 1 या 2 जानवर रह गए थे। हाँ। एक जानवर मैं पहले ले चुका था, तो दूसरा बकरा जब मैं लेने जा रहा था तो उन्होंने ना सेल लगाई हुई थी कि वो जा रहे थे, उन्होंने कहा सेल 1 लाख वाला बकरा था, और वो खोल के कह रहे थे ले जाएं इसको, ले जाएं। तो मुझे लगा कि ये बड़ी हर्री में है, बड़ी जल्दी में है। हाँ। तो मैंने उनको 70,000 रुपया लगाया। तो मुझे ये था कि थोड़ी बार्गेन करेगा। उसने फौरन से पहले पैसे जेब में डाले, बकरा मुझे दिया, और मुझे खुद यकीन नहीं आया, यकीन करें मुझे खुद यकीन नहीं आया कि इतनी जल्दी उन्होंने दिया। वो चांद रात पे मुमर रश आपको पता है, मैं बताती हूँ, हाँ, जाने ये भी एक वजह है, जो फायदा उठा ले वो सिकंदर। दूसरा एक और वजह है, मुकद्दर का सिकंदर नहीं, इसकी एक वजह और ये है कि इस बार कुर्बानी के जानवर इतने ज्यादा चोरी हुए हैं, इतने चोरी हुए हैं कि अब वो चोरी वाला जानवर जो है ना, वो इसी तरह बिकता है कि 70,000 में। चोरी वाला था या नहीं, मैंने तो पैसे दे के लिया है। खैर, अल्लाह सबकी कुर्बानियां कबूल करे, और आपने जितना गोश्त खाया है वो भी हजम हो। मेरी आंखों से पानी निकला है गोश्त खा खा के। एक चीज देखने को मिली है, और वो ये है कि कुर्बानी, क्योंकि मुल्की हालात आपके सामने है, लोगों की 30% तक कम हुई है। 30% इस दफ़ा जो है ना कम कुर्बानी देखने में आई है। लोगों की जो कुव्वत खरीद वाज़े तौर पर इसमें देखा गया, कमी देखने में आई। खैर, अल्लाह ताला सबके हालात बेहतर करे, सबके अल्लाह ताला हाल पर रहम करे। अब आगे बढ़ते हैं, कुछ बात करते हैं सियासत की। दुबई में बड़ी सियासी खिचड़ी पक रही है। जी बिल्कुल, पहले सियासत का मरकज पहले लंदन था, और अब लंदन से हम दुबई यूएई चले गए हैं। अच्छा, अब दुबई में हुआ ये है कि ईद से पहले ही आसिफ अली जरदारी तो सबसे पहले वहाँ पर मौजूद थे ना, 2 हफ्तों का कहकर गए थे आंखों के इलाज के मुआयने के लिए। फिर उसके बाद पहुँचे नवाज शरीफ साहब वहाँ पर। अभी इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी जो है उसके रहनुमा भी दुबई में मौजूद है, और नवाज शरीफ की वापस आने की तैयारी के हवाले से, निगरान वजीर आजम के सेटअप के हवाले से, किन सीट्स पर एडजस्टमेंट की जाएगी, इस पर बातचीत जारी है। पीपल्स पार्टी और नून लीग में जो दूरियां हो गई थी, तो अब आइंदा हफ्ते ये पेशगोई की जा रही है कि ये सियासी मगोइयाँ भी जारी हैं कि जरदारी साहब और नवाज शरीफ साहब बैठेंगे, और फिर मुख्तलिफ जो है वो गुफ्तगू होगी मुख्तलिफ उमूर पर, और देखा ये जाएगा कि निगरान वजीर आजम कौन आएगा इस सेटअप के लिए। असम्बलियाँ तोड़नी है या असम्बलियाँ ऑटोमेटिकली डिसॉल्व हो जाएंगी, और नवाज शरीफ की वापसी कहा यह जा रहा है। पता है, हमारे प्रोग्राम में भी जो राना मकबूल थे सेनेटर, वो भी ये कहकर गए थे कि नवाज शरीफ हो सकता है 14 अगस्त को पाकिस्तान में मौजूद हो। बिल्कुल, अगस्त में उनकी वापसी की शनीद है। इसी तमाम तर मामले पर बात करने के लिए सीनियर तज्जियाकार और सहाफ़ी मुजम्मिल सोहरवर्दी साहब हमारे साथ मौजूद। बहुत शुक्रिया मुजम्मिल साहब आपके वक्त का। मुजम्मिल साहब, आप तो बड़े बाखबर हैं इस हवाले से, बताइएगा ये जो दुबई में सियासी खिचड़ी बन रही है, ये किसी मंतकी अंजाम तक पहुंचेंगी? निगरान सेटअप के हवाले से बहुत गुफ्तगू हो रही है कि इस पर तकरीबन तबादला ख्याल हो गया है, और पावर शेयरिंग के हवाले से भी सुना है कि मामला तय पा चुके हैं कि सिंध और कश्मीर और कुछ जो बलोचिस्तान है वो पीपल्स पार्टी के पास होगा, पंजाब केपी के नून लीग और जेयूआई के पास होगा। कुछ इस तरीके की भी इतलात हैं सर? ये आप दोस्त इस तरह की खबरें तो बहुत दे रहे हैं, और ऐसे दे रहे हैं जैसे वो इन मुलाकातों के दरमियान में बैठे हुए थे और इक़्तिदार की बंदरबांट ये 2 जमातें मिलकर करने की पोजीशन में हैं। लेकिन मैं नहीं समझता कि नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी अकेले दुबई में बैठकर मुल्क का अगला सियासी मंजरनामा लिख सकते हैं। मसलन आपने बात की निगरान हुकूमत के नामों की। देखें, पाकिस्तान की सियासत में इस्टेब्लिशमेंट का एक कलीदी किरदार है, और मैं ये नहीं
سمجھتا کہ نگران حکومت کا نام نواز شریف اور آصف زرداری جو فائنل کر لیں گے وہ تھرو ہو جائے گا جب تک اس پر اسٹیبلشمنٹ آن بورڈ نہیں ہوگی۔ رائٹ، پھر میں یہ بھی نہیں سمجھتا کہ اگر اس ملک میں نگران حکومتوں پر بات ہونی ہے تو ملک کا وزیر اعظم وہاں موجود ہی نہیں ہوگا جس نے نگران حکومت کا نام فائنل کرنا ہے لیڈر آف دی اپوزیشن کے ساتھ۔ مطلب نون لیگ کی سیاست کوئی ایسی اس وقت نہیں ہے کہ وہ شہباز شریف کو مائنس کر کے بڑے فیصلے کر سکے۔ یس، اگر واقعی وہاں پر نگران حکومت کے نام فائنل ہونے تھے اس میٹنگ میں تو شہباز شریف دبئی میں اس میٹنگ میں موجود ہوتے اور نام ان کے سامنے ڈسکس ہونے تھے۔ نواز شریف کی سیاست اس وقت کوئی ایسی پوزیشن میں تو نہیں ہے کہ وہ شہباز شریف کو مائنس کر کے بڑے فیصلے دبئی میں بیٹھ کر کریں گے اور پھر اسٹیبلشمنٹ کو بھی مائنس کر کے کریں گے، مولانا فضل الرحمان کو بھی مائنس کر کے کریں گے۔ مجھے نہیں لگتا کہ یہ دونوں لیڈر کوئی ناموں پر متفق ہو جائیں اور مولانا فضل الرحمان کو فون کریں کہ ہم ان نام پر مان گئے ہیں اور مولانا فضل الرحمان کہیں اچھا آپ دونوں مان گئے ہیں تو بڑی اچھی بات ہے، اور شہباز شریف کو کہیں کہ آپ یہ نام بھیج دیں، اور پھر آپ جنرل عاصم منیر کو بھی کہیں کہ ہم نے یہ نام ایگری کر لیا آپ بھی اس پر مان لیں۔ تو مجھے تو نہیں لگتا کہ یہ دونوں لیڈر اکیلے دونوں بیٹھ کر کوئی فیصلہ کر پائیں گے، اگلے نگران وزیر اعظم کا فیصلہ کر سکیں گے۔ بڑے سٹیک ہولڈرز موجود ہیں اور وہ دبئی میں نہیں تھے، لہذا یا تو انہوں نے زوم میٹنگ سے جوائن کیا ہے اور جس کی کوئی خبر نہیں آئی کہ زوم میٹنگ پہ شہباز شریف موجود تھے، زوم میٹنگ پہ آرمی چیف موجود تھے، تو پھر مجھے نہیں لگتا کہ وہاں نگران حکومت پر کوئی فیصلہ ہو۔ بٹ سر سیٹ ایڈجسٹمنٹ پر، الیکشنز پر، نواز شریف کی واپسی کے حوالے سے ان معاملات پر تو گفتگو ہوگی نا؟ دیکھیں میری اس پر بھی رائے تھوڑی مختلف ہے۔ یس، دیکھیں نون لیگ پنجاب میں پیپلز پارٹی کو کیوں کوئی سیٹ دے گی؟ کیا پیپلز پارٹی سندھ میں نون لیگ کو اپنی کوئی پکی سیٹ دینے کے لیے تیار ہے؟ نہیں۔ تو پھر ایبسلیوٹلی ناٹ سر، ایبسلیوٹلی ناٹ۔ نون لیگ اب میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگلا انتخاب دونوں جماعتوں کے لیے ڈو اینڈ ڈائی کا مسئلہ ہے، کوئی کسی کو ایک سیٹ کی فیور دینے کی پوزیشن میں نہیں ہے۔ میری رائے میں تو یوسف رضا گیلانی کی سیٹ پر بھی جو ان کا بیٹا جیتا ہے ابھی جب نون نے کینڈیڈیٹ دیا علی موسیٰ، تو اب وہاں پر نون لیگ اپنا کینڈیڈیٹ غفار ڈوگر دے گی، اب نہیں بٹھائے گی، کیونکہ آپ اپنا حلقہ ختم تو نہیں کر سکتے ہیں۔ رائٹ، بٹ سر جنوبی پنجاب سے جو الیکٹیبلز جو پی ٹی آئی میں شامل ہو گئے تھے بعد میں وہ پیپلز پارٹی میں اب چلے گئے ہیں اور استحکام پاکستان پارٹی ہے، تو پھر کیا نون لیگ استحکام پاکستان پارٹی کے ساتھ کچھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کرے گی؟ اور جو الیکٹیبلز جنوبی پنجاب سے چلے گئے ہیں آصف زرداری کے ساتھ، ان پر بھی تو کہیں ایڈجسٹمنٹ ہوگی نا؟ دیکھیں ان حلقوں میں نون لیگ کے پاس اپنے اپنے حلقے کا الیکٹیبل موجود ہے جس نے گزشتہ الیکشن میں نون لیگ سے الیکشن لڑا اور نمبر 2 پوزیشن پہ آیا۔ کسی جگہ وہ 4000 سے آ رہا ہے، کسی جگہ وہ 3000 سے آ رہا ہے، کسی جگہ وہ 5000 سے آ رہا ہے۔ جب آپ کے پاس خود الیکٹیبل ایک موجود ہے تو آپ دوسرے الیکٹیبل کو کیسے شامل کر سکتے ہیں؟ یہ گزشتہ ضمنی انتخابات میں بھی ہوا کہ مثلا سعید اکبر نوانی کے مقابلے پہ عرفان اللہ نیازی 5000 ووٹوں سے ہارے تھے۔ جی، آپ نے نوانی کو اپنے پاس شامل کر لیا، عرفان اللہ نیازی اٹھ کے پی ٹی آئی میں چلے گئے۔ آفٹر دوسرے الیکٹیبل نے بھی تو الیکشن لڑنا ہے نا۔ اگر آپ کی جماعت میں ایک الیکٹیبل موجود ہے اور آپ ایک اور الیکٹیبل اپنی پارٹی میں لے آتے ہیں تو پہلا الیکٹیبل اٹھ کے دوسری پارٹی میں چلا جائے گا، وہ کیا کرے گا؟ وہ گھر بیٹھ جائے گا۔ تو نون لیگ کے لیے سب سے بڑی پرابلم اچھا مزمل بھائی، یہ جو شرکت اقتدار کا یہ جو فارمولا طے پا رہا ہے، جو اس کی باتیں سامنے آ رہی ہیں کہ پنجاب میں بلا شرکت غیر نون لیگ ہوگی، سندھ کے اندر پیپلز پارٹی ہوگی اور کے پی کے میں نون لیگ اور جے یو آئی مل کر حکومت بنائیں گے، بلوچستان جو ہوگا باپ اور پیپلز پارٹی کے پاس ہوگا، جی بی نون لیگ کے پاس ہوگا، آزاد کشمیر میں پیپلز پارٹی کو حصہ دیا جائے گا، تو یہ آپ کو فیزیبل نظر آ رہا ہے کہ ایسا ممکن ہو سکتا ہے کہ اگر ان کو سٹیک ہولڈرز کو ساتھ میں ملا لیا جائے؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ اگر فیصلہ دبئی میں ہونا ہے تو اس ملک کی اسٹیبلشمنٹ نہیں کرنا ہے، وہ تو آلو چنے لگا لیں۔ اگر نواز شریف اور زرداری نے آپس میں بیٹھ کے اقتدار بانٹ لینا ہے تو پھر یہ استحکام پاکستان پارٹی کا کیا کریں گے، ایم کیو ایم کا کیا کریں گے، جی ڈی اے کا کیا کریں گے؟ آپ باپ پارٹی میں جو 2 گروپ ہیں، اب آپ دیکھیں نا جام کمال جو ہیں وہ نون لیگ کے ساتھ شامل ہو گئے ہیں، بلوچ کانفرنس ادھر آ گئے ہیں
جو اور جو رئیسانی وغیرہ ہیں وہ JUI میں چلے گئے ہیں جو پیپل پارٹی میں موجود تھے بلوچستان میں، اور کچھ باپ پارٹی کے لوگ جو ہیں وہ پیپلز پارٹی میں آ گئے ہیں. تو مجھے تو بلوچستان کا منظرنامہ ایک بالکل ڈیفرنٹ نظر آ رہا ہے، جس میں قوم پرست اس بار پیپل پارٹی کے ساتھ نہیں ہے. یہ مالک، ڈاکٹر مالک، جام کمال، دوسرے مینگل وغیرہ یہ نون لیگ کے ساتھ جا رہے ہیں، رئیسانی وغیرہ JUIF کے ساتھ جا رہے ہیں، اور جو اس وقت باپ پارٹی جس کے پاس وزارت اعلیٰ ہے وہ پیپلز پارٹی کے ساتھ جا رہی ہے. لہذا مجھے نہیں لگتا کہ پیپلز پارٹی کے لیے بلوچستان کو بہت ہی آسان کیک ہوگا. ملک کا سب سے ٹف الیکشن بلوچستان میں ہونے جا رہا ہے، کیونکہ وہاں باپ پارٹی بھی ٹوٹ چکی ہے، JUIF نے بھی اپنے آپ کو مضبوط کیا ہے، نون لیگ کے اتحادی بھی آئے ہیں، اور پیپلز پارٹی نے بھی مضبوط کیا ہے. یہ 2018 نہیں ہے کہ آپ نے ایک باپ پارٹی بنائی ہے. لہذا مجھے تو وہاں بہت بڑا کوئی جو ہے ہنگ پارلیمنٹ بلوچستان سر واٹ اباؤٹ الیکشنز اسمبلیاں ریزالو ہوں گی یا مدت پوری کریں گی؟ نواز شریف کی واپسی سے الیکشنز کو منسوخ کیا جا رہا ہے، اس میں کتنی حقیقت ہے؟ دیکھیں، نواز شریف کی واپسی پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی مرضی سے منت ہے. اس میں آصف زرداری صاحب نے کیا کرنا ہے؟ ایک چیز انہیں چاہیے، وہ پاکستان کی عدالتوں سے ضمانت چاہیے. وہ آصف زرداری صاحب انہیں لے کر نہیں دے سکتے. آپ سمجھیں، وہ آئیں اور ان کو پاکستان آتے ہی جیل نہ جانا پڑے، کیونکہ نواز شریف کے لیے یہ سیاسی طور پر ممکن نہیں ہے کہ وہ اپنے بھائی کے وزیر اعظم ہوتے ہوئے جیل چلے جائیں. پھر تو سارا نیریٹو ہی ختم ہو جائے گا نا کہ بھائی وزیر اعظم ہے اور لیڈر جیل چلا گیا. لہذا ایک تو ان کی ہیروئک واپسی اگر کرانی ہے تو اس کے لیے بیل موجود ہونی چاہیے، اور ان کے جیل جانے کا کوئی امکان نہیں ہونا چاہیے. وہ ہمیں 16 ستمبر تک ممکن نظر نہیں آتا موجودہ عدلیہ کے ساتھ، کیونکہ کسی بھی وقت بندیال صاحب کے ساتھ یا جوڈیشری سے جو لڑائی ہے اس میں نواز شریف یہ رسک کیوں لیں گے کہ وہ اپنی ضمانت کو ایک جو ہے کیچنگ بال بنا لیں بٹوین جوڈیشری اینڈ گورنمنٹ. مجھے لگتا ہے جو بھی واپسی ہوگی وہ کوئی اکتوبر میں جا کے ہو سکتی ہے، جب نئے چیف جسٹس آ گئے ہوں یا ہم خیال بینچز سے جان چھوٹ گئی ہو، جوڈیشری ایک نئے رول میں آ گئی ہو. اس سے پہلے مجھے نہیں نظر آتا کہ نواز شریف کو اچھا مزمل اپنے صاحب، آپ لیکن اب نگران حکومت کے حوالے سے بڑے بڑے نام سامنے آ رہے ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے یا اطلاعات کیا ہیں آپ کے پاس نگران وزیر اعظم کے حوالے سے؟ کوئی نام ہے سامنے جن پر حتمی فیصلہ ہو چکا ہے یا نام فائنل ہو چکے ہیں یا ابھی نام فائنل نہیں ہوئے؟ مجھے نہیں لگتا کہ ابھی کوئی حقیقی نام مارکیٹ میں آئے ہیں. جو نام آئے ہیں مارکیٹ میں، ان ناموں میں مجھے کوئی حقیقت نہیں لگتی کہ یہ اگلے الیکشنز میں نگران وزیر اعظم ہو سکتے ہیں. مثلا محسن بیگ صاحب کا نام آیا ہے، گوہر اجاز. دیکھیں، گوہر اجاز صاحب کا نام بہت احترام ہے، لیکن آپ دیکھیں حسن نقوی اور گوہر اجاز ایک ہی چیز ہے. آپ ایک ہی گھر میں وزیر اعلیٰ اور وزارت عظمیٰ تو نہیں دے سکتے. باقی ملک کہاں جائے گا اور سٹیک ہولڈرز کہاں جائیں گے؟ مطلب محسن نقوی اور گوہر اجاز ایک ہی گروپ سے ہیں جی، وہ سیاست بھی اکٹھے کرتے ہیں، وہ کاروبار بھی اکٹھے کرتے ہیں. لہذا مجھے نہیں لگتا کہ محسن نقوی اور دونوں کو ہی زرداری صاحب کی آشیرواد بھی حاصل ہے. پھر پچھلے دنوں گوہر اجاز صاحب نے جس طرح آصف زرداری صاحب کا چیمبر میں اور ایپٹما وغیرہ میں کرایا ہے، نون لیگ نے اس کو پسند نہیں کیا، باقیوں نے، تو انہوں نے تو اپنی ایک سائیڈ لے لی ہے پیپلز پارٹی کے ساتھ. تو ایسے میں ان کی نگران کی حیثیت تو اب نہیں ہو سکتی. وہ پیپلز پارٹی کے کسی سیٹ اپ میں تو بہت امپورٹنٹ رول میں آ سکتے ہیں، لیکن نگران سیٹ اپ میں ان کا امپورٹنٹ رول میں آنا ممکن نہیں ہے، کیونکہ وہ تو بالکل آصف زرداری صاحب کو مارکیٹ کر رہے ہیں پیپلز پارٹی کو. لہذا مجھے لگتا ہے کہ نگران تو وہ ہوگا جو کم از کم کافی حد تک غیر سیاسی تو ضرور ہو. تو کون ہو سکتا ہے آپ کی نظر میں؟ ابھی جو نام میڈیا میں زیر گردش ہیں، آپ کی نظر میں کس کے نام ان میں سے تو کوئی نہیں ہوگا، ان میں سے تو کوئی نہیں ہوگا. یہ کوئی ریٹائرڈ بیوروکریٹ ہو سکتا ہے اور جس پر جو ہے وہ کوئی قرہ نکل آئے، لیکن ابھی فی الحال جو نام مارکیٹ میں چل رہے ہیں ان میں سے کوئی نہیں ہو سکتا. اچھا مزمل صاحب، آخری سوال سر، یہ بتائیں کہ اس تمام تر سینیریو میں پاکستان تحریک انصاف کا فیوچر کیا دیکھ رہے ہیں آپ ان الیکشنز کے اندر؟ پاکستان تحریک انصاف کہاں سٹینڈ کرے گی، یا آپ کو لگتا ہے کہ کالعدم ہو سکتی ہے؟ اس کے بھی خدشات بہت زیادہ ہیں. کالعدم تو نہیں ہو سکتی، پہلی بات آپ یہ سمجھیں. مجھے نہیں لگتا کہ وہ کالعدم ہو سکتی ہے. یہ ہو سکتا ہے کہ عمران خان صاحب خود الیکشنز کا بائیکاٹ کرتے ہیں، یہ ممکن ہے.
عمران خان نے جس طرح کی ماضی میں سیاست کی ہے کہ انہوں نے قومی اسمبلی سے استعفے دے دیے، اپنی حکومتیں توڑ دیں، کافی کچھ کیا ہے ایسا، تو مجھے یہ تو ممکن نظر آتا ہے کہ آگے چل کے سر عمران لیکن خان 2008 کے بائیکاٹ سے انہوں نے سبق نہیں سیکھا؟ آپ کو لگتا ہے کہ وہ بائیکاٹ کریں گے خان صاحب؟ 2008 کا بائیکاٹ تو انہوں نے اس لیے کیا تھا کہ ان کا الیکشن نہیں بن رہا تھا، ایک سیٹ ہی آنی تھی، اور وہ پہلے ایک سیٹ کی سیاست کر چکے تھے 2002 سے، اور انہیں پتہ تھا کہ ایک سیٹ کی سیاست کوئی سیاست نہیں ہوتی ہے، اس سے بہتر سیاست باہر رہ کے بندہ اتنے ہی ٹاک شوز اور اس سے زیادہ بات کر سکتا ہے۔ لہٰذا میرے خیال میں 2008 میں تو عمران خان ایک سیٹ کی سیاست کرنے کے موڈ میں نہیں تھے، اور وہ فیصلہ ان کا کافی حد تک ٹھیک بھی نکلا کہ انہوں نے باہر بیٹھ کے اسٹیبلشمنٹ سے اپنی بات چیت کر لی، اور 2013 میں وہ ایک بڑے مینڈیٹ کے ساتھ، صحیح، نسبتاً بڑے مینڈیٹ کے ساتھ آ گئے۔ لیکن اب کا جو بائیکاٹ ہے وہ تو مشکلوں کی وجہ سے ہوگا۔ 2008 کا بائیکاٹ کوئی مشکلوں کی وجہ سے تو نہیں کیا گیا تھا کہ آپ پر بڑی مشکل تھی، آپ الیکشن لڑنے کی پوزیشن میں ہی نہیں تھے، آپ کیسز بہت زیادہ تھے، کوئی کیس نہیں تھا، عمران خان ایک آزاد شہری تھے، اپنی مرضی کی سیاست کر سکتے تھے۔ لیکن 2023 میں عمران خان کو ڈیفرنٹ چیلنجز کا اب سامنا ہے۔ سیاست جو ہے وہ مختلف ہوگی، پتہ چلی جائے گا، اس کا بھی فیصلہ ہو جائے گا۔ بہت شکریہ مزمل سہروردی، سینئر اینالسٹ ہمارے ساتھ موجود تھے، اور جو آگے سیاست پاکستان کی سیاسی صورتحال اختیار کر رہی ہے وہ تو آئندہ آنے والے دنوں میں پتہ چل جائے گا، لیکن معاشی طور پر اب اسے اچھی خبر کہیں بری خبر یہ کہیں کہ آئی ایم ایف نے جو ہے وہ ہمیں جو قسط دینا تھی $3 بلین کی وہ ہمیں دے دی ہے۔ اب حکومت کے پاس ایک اچھا موقع مل گیا ہے، ایک تو یہ ہماری اکانومی سٹیبلائز تو ہوگی، لیکن دوبارہ یہ ٹیکسز، کیونکہ واپس ریٹرن بھی تو ہم ہی نے کرنی ہے نا، اب وہ ریٹرن کرنے کے لیے مختلف چلیں ٹیکسز دیکھتے ہم پر ہیں لگیں آنے گے۔ والے دنوں میں پاکستان کی سیاست کہاں پر سٹینڈ کرے گی، لیکن اس وقت جس پر ہم بات کر رہے ہیں دنیا بھر میں اس پر بات چیت ہوتی رہتی ہے۔ اکثر ہم ایک لفظ سنتے ہیں آزادی اظہار رائے، فریڈم آف فریڈم آف اسپیچ، ایکسپریشن، فریڈم آف سپیچ، اس پر ہم بات سنتے رہتے ہیں، اور مغرب جو ہے اس کے حوالے سے بہت زیادہ بات کرتا ہے۔ پاکستان میں ایک پتا بھی اگر ٹوٹ جائے نا، ایک مکھی بھی پر مار دے تو فوراً سے پہلے آزادی اظہار رائے یاد آ جاتی ہے، جتنے بھی اسلامک ممالک ہیں۔ لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ مغرب کا دوہرا رویہ، دوہرا معیار جسے کہتے ہیں، منافقانہ چہرہ کہہ لیں، ان کی ہپوکریسی کہہ لیں، کہ بار اکثر ایسا ہوا ہے کہ قرآن پاک کی کبھی بے حرمتی ہوتی ہے، کبھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خاکے بنائے جاتے ہیں، اس کے اوپر کبھی بھی اس طرح بات نہیں کی جاتی۔ ابھی گزشتہ کچھ دن پہلے بدھ کے روز سویڈن میں قرآن پاک کی بے حرمتی کی اچھا وہ گئی ہے، غالباً عید کا دن تھا، عراقی شہری تھا، اور ایک دن پہلے، کیونکہ اگر ہم نے جمعرات کو عید کی ہے تو وہ ایک دن پہلے، تو سب سے بڑی جو مسجد ہے سویڈن کے اندر، اس کے گیٹ پہ، اور یہ عراقی، اور اس کو پناہ دی گئی تھی سویڈن کے اندر، سلمان مومکا، اور 37 ایئرز اولڈ یہ بوائے ہے جس نے یہ حرکت کی ہے، اور اس کے بعد OIC کا ہنگامی طور پر اجلاس بلایا گیا ہے، اور یہ برابر کروایا گیا ہے پوری دنیا کے سامنے کہ قرآن پاک کوئی ایسی معمولی کتاب نہیں ہے، اور اس کی بے حرمتی کر کے ملے گا کیا؟ یہ تمام جو بڑے سٹیک ہولڈرز ہیں، یہ سوال میرا بھی ہے، ان کو پتہ ہے نا ایک مقدس کتاب ہے، ان سب کو پتہ ہے، اس طرح کی حرکات کر کے اس کے پیچھے مقاصد کیا ہوتے ہیں، یہ مجھے آج تک سمجھ نہیں آئی۔ ان کے چرچ میں جا کے کوئی اس طرح سے کرے، کیا مسلمانوں کے ایمان کا یہ پیرامڈ وہ نام اس کا بات کرتے ہیں، کوئی پیمانہ ہوتا ہے، کوئی اس طرح کریں گے تو مسلمانوں کا ریئیکشن کیا آئے گا، یہ وہ دیکھنا چاہتے ہیں۔ مثلا مجھے یہ سمجھ نہیں آئی کہ آپ ٹھیک ہے دنیا بھر میں کچھ بھی ہلکی سی بات ہو آپ کو فوراً سے انسانی حقوق یاد آ جاتے ہیں، آزادی اظہار رائے کی آپ کو بات یاد آ جاتی ہے، اتنے بڑے ممالک پہ۔ اچھا پھر دوسرا سوال یہ ہے نا، ٹھیک ہے انہوں نے جو کیا، ہمارے 58 اسلامی ممالک ہیں، 58 اسلامک ممالک یہاں پر موجود ہیں، پھر OIC ہے، وہ OIC کی جانب تمام سے جتنے بھی ایسے پلیٹ فارمز بنے ہوئے ہیں، مذمتی بیانات سے بڑھ کر کوئی چیز ہمیں دیکھنے کو نہیں ملتی آپ کو یاد ہے کہ یہاں پر جب فرانس کے اندر فرانسیسی جو سفارت خانہ تھا اس کو بند کرنے کے لیے بڑی کوششیں بھی کی گئی تھی، اور پھر بڑے یہاں پر فسادات بھی ہوتے رہے تھے، لیکن ہماری حکومت بھی اگر کسی ملک کا اس طرح سے آپ نے کرنا ہے کمزور، تو اب معیشت کی زبان بولی جاتی ہے، اکونومکلی ان کو آپ بین کریں، ان کی پروڈکٹس خریدنا بند کریں، کیونکہ ان ممالک کے اندر جب بڑے سٹیک ہولڈر، جب یہ بزنس مین اپنی گورنمنٹ سے بات کریں گے نا کہ آپ لوگوں کی ایسی پالیسیز کی وجہ سے، ایسی حرکتوں کی وجہ سے ہمارے بزنس میں نقصان ہو رہا ہے، تو پھر اس کے بعد جا کے وہ گورنمنٹس ایکشن لیں گی۔ ہمارا اسلام تو ہمیں یہ بتاتا ہے کہ آپ نے تمام مذاہب کا مکمل احترام کرنا ہے، ان کے اندر جو ہمارے مسلم ممالک کے اندر جو مائنورٹیز ہیں وہ صحیح معنوں میں اقلیتیں اپنے مطابق عبادات بھی کر سکتی ہیں،
اپنے مذہب کے مطابق اور زندگی بھی گزار سکتی ہیں. میں جو بات پہلے کر رہی تھی وہ یہ تھی کہ اگر ہم میں سے کوئی مسلمان ہم میں بھی چرچ میں جا کے یہ حرکت کر سکتا ہے, لیکن ہمارا مذہب ہمیں کیا سکھاتا ہے کہ آپ نے تمام مذاہب کا, وہ اہل کتاب ہیں, آپ نے ان کا بھی اتنا احترام کرنا ہے. ہمیں تو یہ بتایا کہ آپ ایک پلیٹ پہ بیٹھ کے کھا سکتے ہیں, اہل کتاب نہ ہو. لیکن آپ یہ دیکھیں اس سب کے باوجود شدت پسند مسلمان, فنڈامنٹلسٹ کا لقب ٹائٹل مسلمانوں کو دیا جاتا ہے, انتہا پسند مسلمان کہلاتے ہیں, دہشت گرد اور ریڈیکل اسلام, ایسی جتنی بھی اصطلاحیں ہیں یہ ساری ٹرمز جو ہیں مسلمانوں پر ہی یوز ہوتی ہیں. آپ ان کا اپنا رویہ دیکھیں اور پاکستان اور اسلام کے حوالے سے ان میں سے کوئی ایک شخص جو اس طرح کی حرکت کرتا نہ ہے اسے انڈیویجول کا نام دے دیا جاتا ہے کہ یہ اس شخص کی ذاتی انفرادی فیل کہہ کر جان چھڑوائی جاتی ہے. یہاں پر مسلمانوں پہ کہ یہ اسلاموفوبیا ہے, یہ پوری مسلم کمیونٹی ایسے واقعات میں ملوث ہے. اچھا, ایسے میں نا بہت زبردست طریقے سے ہر احتجاج کا اپنا ایک طریقہ ہوتا ہے. اب کس طریقے سے احتجاج کرنا ہے تو ہم نے دیکھا ہے کہ فٹ بال ٹیم نے جس طریقے سے, ابھی ایک فوٹیج بھی چلے گی اس میں دکھایا بھی گیا ہے کہ سب نے قرآن پاک کے نسخوں کو ہاتھ میں پکڑ کے, قرآن پاک کو ہاتھ میں پکڑ کر دنیا کو یہ پیغام دیا. اب یہ فوٹیج میں دیکھیں کتنا خوبصورت, کتنا پرامن طریقہ ہے, کتنا اچھا طریقہ ہے احتجاج کا کہ گراؤنڈ میں اکٹھے ہو کر دنیا میں انہوں نے یہ پیغام دیا ہے کہ ہمارے یہ جو مقدس کتابیں ہیں ان پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہو سکتا. پیسفل ایکٹ ہے نا. مجھے وہ یاد آ گیا ابھی رشیا کے پیوٹن, اس نے بھی وہ قرآن پاک کا جو نسخہ ہے وہ گفٹ کیا ہے. تو وہ یہ جو چھوٹے چھوٹے ایکٹ ہوتے ہیں نا, یہ آپ کسی کا دل جیت لیتے ہیں, کیونکہ سب کی کچھ مذہبی عقیدت ہوتی ہے, کچھ بہت زیادہ اس اسلام پر یا اپنے اپنے مذاہب پر چلنے والے ہوتے ہیں, تو وہ ان کا دل دکھتا ہے, وہ ٹھیس پہنچتی ہے. لیکن اگر آپ مجھے یہ لگتا ہے کہ بطور انسانیت آپ کیسے کسی کی بے حرمتی کر سکتے ہیں, کوئی ایک چیز جو کسی دوسرے کو بہت مقدم ہو. تمام اسلامک ممالک کو متفقہ لاحمل بنانے کی ضرورت ہے اور اس چیز کو میک شور کرنا چاہیے آئندہ کوئی بھی ایسی کبھی اور گھناؤنی حرکت نہ کرے, خاص طور پہ اسلام اور مسلمانوں کے خلاف. ہم حاضر ہوتے ہیں بریک کے بعد. بریک کے بعد اب کچھ بات اکانومی کی کرتے ہیں. بریک پر جانے سے پہلے ہم پہلے بھی اکانومی کی بات کر ہی رہے تھے اور آئی ایم ایف کے قسط کی میں نے ذکر کیا تھا. فائنلی $3 ارب کا جس کا انتظار تھا کہ کب ہمیں 29 تک ہمیں یہی تھا کہ شاید یہ عید پہ نا ہمیں یہی بری خبر ملے گی کہ شاید آئی ایم ایف سے ہمیں جو ہے وہ قسط نہیں مل رہی. لیکن شہباز شریف نے خود بہت زیادہ کوششیں کی, جو آئی ایم ایف کی ایم ڈی تھی, ان سے بار بار رابطہ کیا. 4 ٹائمز انہوں نے 4 مرتبہ ٹیلی فونک رابطہ کیا, پھر انہوں نے ملاقات بھی کی اور اس کے بعد کنونس کرنے کی کوشش کی. اسحاق ڈار نے مختلف امریکن سینیٹرز کو کہا کہ آپ تھوڑا پریشرائز کریں, آپ آئی ایم ایف سے ریکویسٹ کریں کہ وہ پاکستان کو قسط دے دے, کیونکہ اس کے بعد پاکستان جو ہے وہ ڈیفالٹ ہو جائے گا اگر ہمیں قسط نہیں ملتی ہے. لیکن فائنلی مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ آپ نے ایک طرف پلان بی تیار کیا ہوا تھا, دوسری طرف آپ آئی ایم ایف کے پاس ہر شرط ان کی ماننے کو تیار تھے, جو بھی وہ شرط عائد کرنے کو آپ پہ تیار ہے, تو پھر پلان بی کیا تھا؟ لیکن ایک چیز کی خوشی ہے کہ جو ملک کو خدا نہ خواستہ ڈیفالٹ ہونے کی باتیں کر رہے تھے, اس قسط کے ملنے کے بعد وہ خطرہ ٹلا ہے. اب اس کی شرائط کیا ہے, کن شرائط کے اوپر یہ معاہدہ ہوا ہے, یہ جاننا بہت ضروری ہے. یہ کسی گورنمنٹ نے آج تک ریویل نہیں کیا کہ کن شرائط پر یہ معاہدہ ہوا ہے. لیکن ایک چیز تو طے ہے, ریویل نہیں کیا پتہ نہ چلے, لیکن عوام پر اس کے اثرات لازمی آئیں گے. ٹیکسز آئیں گے, جتنی ہم دیکھتے ہیں کہ قسط ملنے کے بعد ہوتی ہے, ایسا لگتا ہے کہ سارا پیسہ عوام کی جیب سے نکلوانا ہے. منی بل آتا ہے, پھر اس کے بعد مختلف قسم کے جو ٹیکسز ہیں وہ لگتے ہیں, ڈائریکٹ ٹیکسز لگتے ہیں, انڈائریکٹ ٹیکسز لگتے ہیں. اسی پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ جو ہیں اکانومی کے ایکسپرٹ بھی موجود ہوں گے اور ان سے ہم پوچھیں گے کہ بھئی وجہ کیا تھی. پہلے تو اسحاق ڈار صاحب ہمیں بڑی آنکھیں دکھاتے تھے, شہباز صاحب کو جاتا ہے عوام پہ ٹیکس لگانے کا. صاحب گو کے وزیر خزانہ ہے, ٹیکس لگانے کا نہیں, کہ یہ جو معاہدہ ہوا ہے جتنی ان کی کاوشیں تھی وہ کاوشیں رنگ لے کر آئی ہیں, اس چیز کا تو کریڈٹ دیں ان کو. نہیں, میں تو یہ کہہ رہی ہوں کہ بڑی اچھی بات ہے کہ ہمیں جو $3 ارب کی قسط ملنی تھی وہ ادا ہو گئی ہے, وہ مل گئی ہے. لیکن پھر اب یہ $3 ارب آپ یہ بھی تو دیکھیں کہ یہ ابھی مل رہا ہے اور اس کے بعد مطلب جب نئی گورنمنٹ آئے گی, جب الیکشنز ہوں گے, ہمیں پھر ایک نئے پروگرام کے لیے آئی ایم ایف کے پاس جانا ہوگا. سب سے پہلے عوام کو شرائط بتائیں کن شرائط پر یہ حاصل کیا ہے. سیکنڈ, آپ لوگ خود پر بھی تو اب تھوڑا نظر ثانی کریں, جو اتنی مراد جو بڑے طبقے کو ملتی ہیں وہ مراد سب سے پہلے. اچھا, ایسے میں یہ بات تو ٹھیک ہے, لیکن ایسے میں اس قسط کے ملنے سے پہلے کچھ لوگ ایسے تھے پاکستان سے, بہت اہم لوگ, جنہوں نے باقاعدہ
IMF کو خط لکھے ہیں کہ یہ قسط نہ دی جائے, باقاعدہ خطوط لکھے ہیں. اب جن لوگوں نے بھی یہ حرکت کی ہے, گو کہ ان کے سیاسی محرکات تھے اس کی پشت پر, یا پھر ان کے کوئی ذاتی مقاصد تھے, لیکن پاکستان کے ساتھ کم از کم وہ فیئر نہیں تھے. آپ باقاعدہ خطوط لکھ رہے ہیں, فیٹ اپ کو آپ خطوط لکھ رہے ہیں کہ آپ جو ہے نا یہ قسط نہ دیں, ایسے ایسے نہ کریں. تو ان کے خلاف اب باقاعدہ طور پر ملکی اداروں نے کارروائی کرنے کا فیصلہ کیا ہے. جو وزارت صحت ہے انہوں نے جو متعلقہ افراد ہیں ان کے خلاف اب کارروائی کرنے کا فیصلہ کیا ہے. باقاعدہ طور پر جو ہے وہ لیٹرز جو ہیں وہ اب لکھے گئے ہیں جو ہمارے یہاں پر فیڈرل ایجنسیز ہیں نا ان کو, کہ ان لوگوں کے خلاف کارروائی کی جائے. انہوں نے خود بھی انٹروین کیا ہے اور پھر فیٹف کو جو لکھے ہیں. یہ بڑا غلط ایک معاملہ ہے کہ آپ ملکی معاملات جو بھی ہیں, ایسے افراد جنہوں نے پاکستان کا جو ایک اکانومک سٹیبلٹی ہمیں مل رہی تھی اس کو ڈی سٹیبلائز کرنے کی کوشش کی ہے, اب ان کے خلاف کارروائی ہوگی. اچھا, کارروائی کے بعد رزلٹ کیا ہے؟ اگر وہ اتنے امپاورڈ ہیں, اتنے پاورفل ہیں کہ انہوں نے ڈائریکٹ فیٹف کو ایسے لیٹرز لکھے ہیں, تو پھر obviously کہ ان کے پیچھے کوئی ان کی بیک کرنے والے بھی سپورٹ میں بھی ہوں گے. دیکھیں جو بھی ہے 9 مئی کے واقعے کے بعد ایک چیز تو واضح ہوئی ہے, جب ریاست حرکت میں آتی ہے پھر جتنا مرضی پاورفل ہو اس کے خلاف ایکشن لیا جاتا ہے. نہیں, جو فارماسیوٹیکل کمپنیز اس میں ملوث ہیں ان پر پابندی جو لگائیں. بھی لوگ ہیں جنہوں نے بھی فیٹف کو یہ خط لکھے ہیں, یہ پاکستان دشمنی کے مترادف ہی ہیں نا, کہ آپ کیسے اپنے ملک کے, آپ اپنے ذاتی مقاصد ہوں, سیاسی مقاصد ہوں, یا جو بھی آپ کے مقاصد ہوں, جو بھی آپ کا ایجنڈا ہے, اس کا نقصان تو الٹیمیٹلی ملک اور اس ملک کے عوام کو ہونا ہے نا. تو اب خطوط لکھ دیے گئے ہیں, لیکن کاش اللہ کرے کہ ایسا ہو, ان کے خلاف کارروائی بھی ہو, ورنہ عموماً ہوتا ہے ایکشن لیا جاتا ہے, نوٹس لیا جاتا ہے, اس کے بعد عملی طور پر کچھ ہمیں دیکھنے جو ایسے جو فارماسسٹ اس میں ملوث ہے, کیونکہ لکھا تو یہ لیٹر جو گیا ہے فیٹف کی طرف سے مختلف فارماسیوٹیکل کمپنیز کی طرف سے اور فارماسسٹ کی طرف سے لکھا گیا ہے, تو ان پر سب سے پہلے پابندی لگنی چاہیے, ان کے پروڈکٹس پر پابندی لگنی چاہیے کہ آپ پاکستان میں رہ کر کاروبار کر رہے ہیں اور فیٹف کو آپ لیٹر لکھ رہے ہیں کہ پاکستان کے اوپر مزید پابندیاں لگائی جائے, پابندیاں ہٹائی نہ جائے, جس کا ڈائریکٹ امپیکٹ آپ کا IMF کی شرط پر آ رہا ہے کہ IMF جو ہے وہ تب تک آپ کو قسط ریلیز نہیں کرے گا جب تک وہ کہتا ہے کہ فیٹف کی جو شرائط ہیں یا جو پابندیاں لگائی گئی ہیں آپ اس پر پورا عمل کریں. کہ آپ کی ایک چھوٹی سی حرکت کی وجہ سے کتنی زیادہ مشکلات آ رہی ہیں دونوں طرف سے, کتنی مشکلات آ رہی ہیں. اچھا, اس چھوٹی سی حرکت کا مقصد مجھے ابھی تک سمجھ نہیں آیا ہے. آپ پاکستان میں رہتے ہیں, آپ پاکستانی ہیں, کوئی دوسرا غیر ملکی ایسی حرکت کرے تو سمجھ میں آتی ہے, لیکن آپ باقاعدہ خطوط لکھ رہے ہیں اور باقاعدہ ان کو کہہ رہے ہیں کہ یہ کریں, تو الٹیمیٹلی اس کا نقصان پاکستان کو ہی ہونا تھا. خیر اب اس پر ایکشن ہوتا ہے یا نہیں یہ تو وقت ہی بتائے گا. ماضی تو ہمارے اس لحاظ سے کوئی اتنا کوئی بڑا کوئی روشن نہیں ہے. ایکشن لیا جاتا ہے, عملی کارروائی کم ہی دیکھنے کو ملتی ہے. اب کچھ بات ذرا موسم کی کر لیتے ہیں. اچھا, موسم کی بات کرتے ہیں تو بہت گرمی ہے. آج صبح آفس آتے ہوئے مجھے لیکن آپ کو پتا ہے کہ عید کے تینوں دن قدرے موسم زیادہ بہتر رہا. عید کے تینوں دن موسم مناسب رہا, یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک انعام ہی تھا. جو بھی تھا گرمی تھی تھوڑی, کل گرمی تھی اتنی نہیں تھی. آج تو صبح 7 بجے سورج آنکھوں میں ایسے مجھے ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے نا وہ آئی سینسٹیوٹی ہو جاتی ہے نا, مجھے وہ ہو جائے گی. ابھی جب میں پروگرام سٹارٹنگ میں کر رہی تھی تو میری آنکھوں سے ایسے ٹپک رہا تھا آنسو, کیونکہ وہ اتنی آنسو ٹپک رہے تھے. میں سمجھا کہ شاید آفس آنے کا دکھ ہے, 4 چھٹیوں کے بعد آپ کا دل نہیں کر رہا, اس وجہ سے آنسو آ رہے ہیں. بٹ یہ ہے کہ اب خبر یہ ہے کہ موسم کے حوالے سے کہ اب آئندہ آنے والے دنوں میں ہاں بارشوں کا امکان ہے, لیکن ریلیف بارشیں ہو جاتی ہیں, اس کے بعد جو ہبس ہوتا ہے نا وہ زیادہ وہ مسئلہ زیادہ آپ کو بے چین اور تنگ کرتا ہے. مانسون سیزن ایسا ہی ہوتا ہے کہ وہ بارش ہو جاتی ہے اور اس کے بعد کہیں دھوپ ہوتی ہے, کہیں پر بارش ہو رہی ہوتی ہے, سم ٹائم تو دھوپ میں ہی بارش ہو رہی ہوتی ہے اور اس کے بعد ہبس زیادہ ہو جاتا ہے. مزید بات کرتے ہیں, چیف میٹرولوجسٹ سردار سرفراز صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, جو ہمیں موسم کے حوالے سے بڑی اچھی خبریں بھی دیتے ہیں اور کبھی کبھی بری خبریں بھی دیتے ہیں. سردار صاحب, سب سے پہلے تو آپ کو گزشتہ عید مبارک. امید ہے آپ کی عید بھی بہت اچھی گزری ہوگی, اور یہ بتائیں کہ اب کوئی موسم کے حوالے سے بھی کوئی اچھی خبر ہے, مستقبل قریب میں بارشوں کی نوید کا امکان ہے, یہ شنید ہے؟ بہت شکریہ جی, آپ کو بھی عید مبارک. بالکل ہے, اچھی خبر ہے. کل سے انشاءاللہ, آج رات سے کچھ علاقوں میں اور زیادہ تر کل سے ہے, کل صبح سے کہہ لیں, دوپہر سے کہہ لیں, تو پنجاب کے بیشتر علاقوں میں مانسون کی بارش شروع ہو جائے گی, اور وہی پھر پھیلتے تقریباً پورے پنجاب کو کور کرے گی اگلے چند دنوں میں. پھر یہ 3 سے لے کے 8 تاریخ یا 9 تاریخ تک کا سپیل ہے, تو اس میں اچھی تیز بارش متوقع ہے, خاص کر لاہور اور گرد و نواح کے جو دوسرے شہر ہیں, فیصل آباد ہو گیا, سرگودا ہو گیا, اوپر گجرانوالا اور اس طرح سے چکوال, اوپر اسلام آباد, راولپنڈی اور پشاور,
चारसद्दा मर्दान, और फिर फैलते फैलते नीचे साउथ पंजाब में भी ये सिलसिला आएगा, और सिंध के भी बेशतर अजला में हो जाएगी, और कराची तक पे भी 7-8 को इम्कान सर है। लाहौर तो के हवाले से क्या है, लाहौर की पहले खबर दें, लाहौर का मौसम कैसा होगा, क्योंकि हम लाहौर में हैं, मेरे हमारी ख्याल ज़्यादा में दिलचस्पी लाहौर के मौसम से है। बिल्कुल लाहौर में कल से इम्कान है, बिल्कुल कल सुबह नहीं तो दोपहर किसी हो सकता है कल आफ्टरनून में हो जाए, अच्छा बारिश का स्पेल है, और उसके बाद ये फिर तकरीबन पूरा हफ्ता ऑन एंड ऑफ गैप्स के साथ ज़ाहिर रहेगा, लेकिन तकरीबन पूरा हफ्ता चलेगा ये स्पेल, और इसमें अच्छी तेज़ बारिश भी मुतवक्की है। और दोबारा से जैसे पिछला स्पेल था वो प्री मानसून का 25 जून को जो हुआ था उसमें बहुत तेज़ बारिश हुई थी, तो इस तरह की तेज़ स्पेल भी आप तवक्को कर सकते हैं लाहौर में भी। और दूसरे जो करीबी इलाके हैं जैसे फैसलाबाद हो गया, सरगोदा हो गया, ऊपर नारोवाल, सियालकोट वगैरह, उन तमाम वहाँ पर भी एरियाज़ बारिश होगी। सर डॉक्टर साहब ये बता जी। दीजिए कि वो हब्स वाला मौसम तो नहीं हो जाएगा बारिश के बाद, यहाँ पर खुशगवार ठंडी हवाएं ज़रा चलती रहेंगी, बारिश के जो आफ्टर इफेक्ट्स हैं वो भी हम फील करेंगे? देखिए वो मानसून में ये चीज़ तो रहती है कि जब बारिश होती है उस दौरान तो मौसम अच्छा रहता है, लेकिन जब थम जाती है और हवाएं अगर रुक जाती हैं तो ज़रा क्या कहते हैं मरतूब मौसम होता है, और हब्स वाला तो होता है, ह्यूमिडिटी लेकिन ज़्यादा हो जाती है। जी जी जी, लेकिन सरदार देखिए साहब, जो जिस तरह जी, हमने देखा कि इससे पहले जो बारिशें हुई, गैर मामूली बारिशें थी ईद से पहले और बड़ी रिकॉर्ड बारिश हुई, तो ये जो बारिशों का स्पेल होगा ये मामूल के मुताबिक होगा, ज़रा ये भी बारिशें ज़्यादा हो सकती हैं जिस तरह अभी हमें पहले देखने को मिली? नहीं, इसमें भी मैंने आपको बताया ना कि अच्छी तेज़ बारिश मुतवक्की है, तो इसमें कुछ एरियाज़ में तो मामूल से ज़्यादा हो सकती है बिल्कुल, इसलिए आपने देखी होगी एडवाइजरी, उसमें अर्बन फ्लडिंग का भी खदशा ज़ाहिर किया गया है, ख़ासकर लाहौर, सरगोदा और दूसरे जो ऊपर नारोवाल, सियालकोट और गुजरांवाला और इस्लामाबाद, रावलपिंडी, ये जो इलाके हैं, तो इनमें तेज़ स्पेल मुतवक्की है, बिल्कुल है। और उसमें वही मेरे ख्याल में 6, 7, 8 को ये जो 3-4 दिन होंगे उसमें गैप्स के साथ होगी, लेकिन ये कि उसमें तेज़ स्पेल भी मुतवक्की है, और उसके नतीजे में अर्बन फ्लडिंग का भी खदशा है, तो ज़ाहिर है कि मामूल से ज़्यादा तेज़ स्पेल है ये। तो कराची की सूरत हाल क्या रहेगी? इस्लामाबाद में तो आपने कहा कि अर्बन फ्लडिंग का खदशा है, कराची के अंदर मौसम कैसा होगा आइंदा? जी, कराची में भी इम्कान है कि पहली मानसून की पहली बारिश कोई 7 और 8 को 2 दिन, लेकिन यहाँ पर बहुत ज़्यादा हैवी स्पेल नहीं मुतवक्की है कराची में। अर्बन फ्लडिंग का ऐसा खदशा या ख़तरा नहीं होगा कराची में, लेकिन अच्छी बारिश मुतवक्की है कराची में। अलबत्ता दूसरे जो अजला हैं सिंध के जनूबी अजला, सिंध के अजला ख़ासकर बदीन, ठट्ठा, थरपारकर, उमरकोट साइड, वहाँ पर तेज़ स्पेल मुतवक्की है, अच्छी बारिश है, तेज़ स्पेल मुतवक्की है। वही 2 या 3 दिन रहेगा इस तरह से, 7 तारीख, 8 तारीख और 9 को, 7 से 9 जुलाई तक। तो ज़्यादा से ज़्यादा टेम्परेचर कितना हो सकता है? तो हीट वेव टाइप तो अभी कोई अलार्मिंग सिचुएशन नहीं है? नहीं, हीट वेव टाइप नहीं है, लेकिन सिंध में फ़िलहाल चूँकि खुश्क मौसम चल रहा है पिछले चंद दिनों से, तो बिल्कुल भी एक तरह से ना तो कोई बादल भी नहीं है, कुछ नहीं है, तो एकदम ड्राई और सनी कंडीशंस हैं, तो उसकी वजह से ज़ाहिर है टेम्परेचर तो ज़्यादा है, 2 से 3 डिग्री मामूल से ज़्यादा चल रहे हैं। जुलाई का टेम्परेचर वैसे आपको पता है कि जून के मुकाबले में एटलीस्ट 2.5 से 3 डिग्री कम होता है, उस लिहाज से अभी तक गर्म मौसम चल रहा है पूरे सिंध में बशमूल कराची। तो सरदार साहब, ये जो क्लाइमेट चेंज के बायस हम देखते हैं कि ग्लेशियर्स पिघलने का अमल जारी है, नॉर्दर्न एरियाज़ में ख़ासतौर पे हमारे इस चीज़ को देखा गया है, और पिछले साल जिस तरीके से सैलाब आया और उसकी तबाहकारियाँ, अभी तक रिहेबिलिटेशन का काम मुकम्मल नहीं हुआ है, तो खुदा न खास्ता इस साल तो कोई ऐसा खदशा मौजूद नहीं है? देखिए ओवरऑल तो जैसे आपने फोरकास्ट शायद देखी हो, पूरी सीज़न की जो फोरकास्ट आई है ना इशू की है पीएमडी ने, तो उसके मुताबिक जो शुमाली इलाका जाते हैं यानी पंजाब पूरा और केपी और गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर, उन इलाकों में मामूल से कदरे ज़्यादा बारिश है, यानी बहुत ज़्यादा बारिश मामूल से बहुत ज़्यादा नहीं है। पिछले साल तो तकरीबन आपको याद होगा कि 176% ज़्यादा बारिश होती थी पूरे मुल्क में, और सिंध और बलूचिस्तान में तो बहुत ही ज़्यादा 450% से ऊपर हो गई थी। तो सिंध और बलूचिस्तान के लिए मामूल के मुताबिक या मामूल से कम बारिशें हैं इस दफ़ा, लेकिन मामूल के मुताबिक है, मामूल से कम बारिशें नहीं है। बहुत शुक्रिया सरदार सरफराज साहब, चीफ मेट्रोलॉजिस्ट हमारे साथ मौजूद थे। और अच्छी खबर यह है कि भाई को भी मौसम थोड़ा ठंडा मिलेगा आइंदा आने वाले कुछ दिनों में, और उसके साथ साथ कराची में भी और इस्लामाबाद में तो अर्बन फ्लडिंग का बहुत ज़्यादा खदशा है। तो जो इदारे हैं उनको स्टैंड बाय रहना पड़ेगा, स्पेशली नकासी आपके सिलसिले में। कराची हमेशा इस पे नाकिस कारकर्दगी का मुजाहरा करना पड़ता है, कराची वालों को बहुत सख्ती बारिश के बाद तो बहुत उठानी पड़ती है। हम हाजिर होते हैं ब्रेक के बाद।
ब्रेक के बाद आपको खुशामदीद कहते हैं और इकोनॉमी पर हम बात कर रहे थे। इकोनॉमी पर हमारे एक्सपर्ट गेस्ट हमारे साथ फाइनली मौजूद आ हैं। गया वो शाहकार जिसका था इंतज़ार, और हमारी IMF की किस्त के हवाले से बड़ी बहस हो रही थी, और बिलाखिर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की भरपूर काविशों के नतीजे के बाद हमारा IMF से मुआहिदा हुआ है, और $3 अरब की 3 अरब डॉलर्स की हमें जो है वो अदायगी की जाएगी, और उसके बाद हमारी जो इकोनॉमी में जो हमारे रिजर्व्स हैं वो कुछ हमारे बेहतर होंगे, क्योंकि ऑलरेडी हम 4 बिलियन पे तो चले गए थे। तो फिर उसके बाद अब ये जो 3 बिलियन ऐड होंगे और फिर प्राइवेट सेक्टर के पास जो है, तो उसके बाद हमारी इकोनॉमी थोड़ी बेहतर हो जाएगी। लेकिन इसका रिलीफ आवाम को नहीं मिलेगा। इसका रिलीफ आवाम को मिल भी सकता है या नहीं, या फिर ये जो मुआहिदा हुआ है जिन शराइत पर हुआ है हमें तो नहीं इस पता। पर हंसा जाए, रोया जाए, क्या किया आगे जाए, इसी कि पर क्या बात करने टैक्सेस के लिए आएंगे। माहिर मईशत डॉक्टर कैस असलम साहब मौजूद हैं। सर बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर सबसे पहले तो ये बताएं कि बहुत देर से बातें हो रही थी, फाइनली शहबाज शरीफ साहब की काविशों के बाद किस्त अब हमें मिलेगी, असरात इसके क्या होंगे सर? आवाम पर इसका कोई फ़ायदा होगा या वही टैक्सेस की भरमार आवाम पर होगी और बस हमें कुछ ऐसा ही देखने को मिलेगा? देखें, पहले तो आप लोगों ने जो गौर नहीं किया कि इस मायदे का नाम है स्टैंड बाय एग्रीमेंट। हाँ, स्टैंड बाय एग्रीमेंट, यस जी, इसका मतलब ये है कि जो और आपके सोर्सेज से अगर पैसे ना आए तो फिर यहाँ से मिलेंगे। ओके, ये एग्रीमेंट नहीं है, ये स्टैंड बाय एग्रीमेंट। मतलब कि हमें डायरेक्ट अभी भी पैसे नहीं मिल रहे जो सोर्सेज से हमें। ये अगर और सोर्सेज जो IMF ने आपको पिन पॉइंट किए हैं वहां से नहीं आते तो फिर आपको गिरने नहीं दिया जाएगा। और ये तीन, तो सर ये जो दूसरी बात हुकूमत ये है इतने कि शादियाने बजा रही है, इतनी खुशियां और जश्न मना रही है इस ये मुआहिदे के पढ़ते बाद, नहीं है ना सर, पढ़ते नहीं है। 8 किस्तों में मिलेगा। 8 किस्तों में 3 बिलियन को जब 8 किस्तों में डिवाइड कर दें तो ये 0.425 बिलियन पर किस्त है। सो 4 मिलियन, 4.5 मिलियन से कम है इसकी हर किस्त। तीसरी बात ये है कि प्राइम मिनिस्टर ने तो खुद ही कह दिया ये सिल्वर बुलेट नहीं है। बात ये है कि जब तक आप अपने पाँव पे खुद नहीं खड़े होंगे, जब तक आप अपनी इकोनॉमी को उस डायरेक्शन में नहीं लेके जाएंगे जहां आप लोगों को रोज़गार दे सकें, लोगों को इन्फ्लेशन कम कर सकें। अब आपने 22% पे ले गए इंटरेस्ट रेट, तो कारोबार मुल्क के अंदर तो नहीं चलता। आपने जो सारे जो जब तक आपका डॉलर नीचे नहीं आता 250-230 पे नहीं आता, चीज़ें मुश्किल रहेंगी। अब तो आ भी नहीं सकता जो हालात हैं। डॉक्टर साहब, ये जो स्टैंड बाय एग्रीमेंट है, मैं चाहूँगी कि ये टर्म आप हमारे नाज़रीन को और हमें भी समझाइए कि आखिर ये क्या टर्म है जो कि IMF ने यूज़ किया, और जो अदर सोर्सेज हैं जो अमेरिका उसके UAE ने हमें या टर्की ने हमें जो पैसे देने थे, हमारी मदद करनी थी, चाइना से हमें पैसे मिलने थे, क्या ये उसके लिए कि अगर वो नहीं देते तो फिर ये स्टैंड बाय आपको पैसे मिलेंगे? नहीं, इसमें कुछ और भी होंगी, मुझे सारी डिटेल्स तो नहीं पता, वो बाहर नहीं आई। बट एट द सेम टाइम आपने अपने पोर्ट्स UAE को दे रहे हैं 50 साल के लिए, वहाँ से पैसे नहीं हैं जी। आपने जो गवादर है वो चाइना को दिया हुआ है, आपने अपने 3 एयरपोर्ट्स गिरवी रखे हैं, तो वहाँ से जो पैसे आ रहे हैं सो फिर नज़र आएगा ना। फिर वर्ल्ड बैंक और एशियन डेवलपमेंट बैंक अब आपको पैसे देगा जो पहले नहीं दे रहे थे इस एग्रीमेंट के बाद। इस हमारे साथ ही रहेगा डॉक्टर साहब। एक और खबर भी शेयर करें और अपने नाजरीन से अभी कि पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में कारोबार का मस्बत आगाज। 100 इंडेक्स 1986 पॉइंट्स इजाफे से 43,439 पर आ गया है। आपको बता रहे हैं ये पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज की सूरत हाल है। मस्बत कारोबार का आगाज़ हो चुका है, और ये मुझे लगता है कि ये जो इतनी पॉजिटिविटी आई है ये शायद IMF मुआहिदे के बाद ही आई है, लेकिन उसी की शराइत पर हम बात कर रहे थे कि किस तरह वो हमें स्टैंड बाय एग्रीमेंट के तहत मिलेगा। लेकिन उसका एक इम्पैक्ट तो आया है कि हमारी स्टॉक मार्केट जो है उसके असरात जो है वो अब पॉजिटिव हो गए हैं। साहब, ये जो मस्बत आगाज़ हुआ है, क्या कहेंगे इसको? ये इस मुआहिदे के असरात इसको कहेंगे कि ये जो हमें मस्बत आगाज़ देखने में आ रहा है, आज पहला वर्किंग डे है ईद के बाद, स्टॉक मार्केट के जो प्लेयर्स हैं उनमें कॉन्फिडेंस आया है इस एग्रीमेंट की वजह से। पाकिस्तान को बूस्ट मिला होगा,
اب دیکھنا تو یہ ہے کہ اب ہم اپنے ریزروز کو کیسے بہتر کرتے ہیں، ہم اپنی ایکسپورٹس کو کیسے بہتر کرتے ہیں. صرف قرضوں پہ تو نہیں ہم نے انکسار کرنا، ہم نے فورن انویسٹمنٹ لینی ہے، Yes. ہم نے لوکل انویسٹمنٹ کو فروغ دینا ہے. تو یہ میں ایگری کرتا ہوں کہ اسٹاک مارکیٹ میں یہ جو سڈنلی بوسٹ آیا ہے یہ وہ کانفیڈنس ہے، یہ ایکچولی ووٹ ہے گورنمنٹ کے حق میں جو یہ اسٹینڈ بائی ایگریمنٹ کر لیا انہوں نے $3 بلین. رائٹ. تو سر اس کا مطلب ہے کہ پھر تو ہم کچھ اچھی امید رکھیں، توقع رکھیں کہ اگر ٹیکسز نہ لگائے جائیں اس ایگریمنٹ کے بعد، آپ کو لگتا ہے کہ جس طرح ہمیشہ ہوتا ہے جب بھی کوئی قسط ملتی ہے تو حکومت یہ کہتی ہے کہ IMF کی شرائط ہیں اس لیے ہمیں لیوی لگانی پڑ رہی ہے، ٹیکسز لگانے پڑ رہے ہیں، تو اس دفعہ بھی خدشہ ہوگا اس قسط کے ملنے کے بعد کہ ٹیکسز میں اضافہ ہوگا، عوام پر ہی اس کا سارا بوجھ پڑے گا؟ سر شرطیں یہ ہیں کہ آپ ٹیکس زیادہ کریں، شرطیں یہ ہیں کہ آپ لیوی زیادہ کریں، شرطیں یہ ہیں کہ آپ پیٹرول اور بجلی کے اور گیس کے وہ زیادہ کر دیں. یہ ان شرطوں کی وجہ سے تو ملا ہے. عوام پہ بوجھ پڑنا ہی پڑنا ہے، ٹیکسز کی صورت میں، انڈائریکٹ ٹیکسز کی صورت میں، ڈیفیسٹ فائنینسنگ کی صورت میں، اور جو ہے ایک عجیب و غریب ٹیکس اور بھی ہے جو ہم ود ہولڈنگ ٹیکس ہے جو کاروبار پہ بھی لگتا ہے، اور جو بھی کوئی چیک لکھتا ہے وہ فائلر ہو یا نان فائلر ہو. سو عوام یہ نہ دیکھے، اصل تو دیکھنا یہ ہے کہ کاروبار بڑھتا ہے کہ نہیں، اصل تو دیکھنا ہے کہ پروڈکٹیوٹی بڑھتی ہے کہ نہیں، ہماری زمین کتنا پیدا کرتی ہے اور ہماری انڈسٹری کتنا پیدا کرتی ہے اور ہماری سروسز کتنا ایکسپورٹ کرتی ہیں، وہ دیکھنے کی ضرورت ہے. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ ڈائریکٹ ٹیکسز لگائیں، آپ بالکل لگائیں، مگر اپنا حکومت کا گھر بھی تو چھوٹا کریے نا. آپ جب 35% تنخواہیں بڑھا دیں گے ان لوگوں کی جنہوں نے آپ قوم کو کوئی مراتے نہیں دی، تو آپ پھر یہ نہ دیکھیں کہ قوم پہ اس کا کیا اثر پڑتا ہے. اس کا مائنس ہی پڑے گا، منفی ہی پڑے گا اثر اس سارے بٹ سر اگر 35% اگر نہیں بڑھاتے تو پھر اس مہنگائی میں گزارا کیسے ہو؟ اصل میں تو ان کو اپنا گھر چھوٹا کرنے کی، جیسے آپ نے بولا کہ منسٹریز کم کریں، یہاں پر ایسے ایسے وزیر ہیں جن کے پاس منسٹریز نہیں ہیں لیکن وہ کیبنٹ میں ہیں، اور پھر ایک وزیر کے مشیر اتنے ہیں، تو پھر کیا وزیر بالکل ہی پاگل ہیں کہ ان کا دماغ نہیں چلتا جو انہوں نے اتنے ایڈوائزر اپنے ساتھ رکھے ہوئے ہیں، پھر ان کی بھی مراد دینی ہے، پھر ان کے پروٹوکول اس پر اتنا، یہ چیزیں تو ہم بہت زیادہ ہائی لائٹ کر رہے ہیں. جی بات یہ ہے کہ حکومتیں اس لیے ہوتی ہیں کہ وہ لوگوں کیا لا اینڈ آرڈر، لوگوں کی اکنامک ایکٹیویٹی، اس پہ سوشل نیٹ ورک کو بہتر بنائیں. اگر حکومت اور حکومت کے اہلکار اپنا حال بہتر بنائیں اور لوگوں کا نہ بنائیں تو پھر وہ حکومت جو ہے وہ پرو پیپل نہیں ہو سکتی ہے. ہم بھی چاہ رہے ہیں ایبسولوٹلی. سر ہمیں بریک پر جانا ہے، قطع کلامی کی معذرت. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے، اور ہم اور ڈاکٹر صاحب جب بھی بیٹھتے ہیں یہی ڈسکس کرتے ہیں کہ اکانومک میں ریفارمز تو آئے ہیں لیکن اس کے ساتھ ساتھ جہاں پر اخراجات ہیں بہت ضرورت ہے. ہم حاضر ہوتے ہیں ایک بریک کے بعد. بریک کے بعد ایک دفعہ پھر سے آپ کو خوش آمدید کہیں گے، اور اب کچھ بات کریں گے لوڈ شیڈنگ کی. تو آپ کو پتہ ہے کہ عید کے شکر ہے تینوں دن تو اس حکومت نے بہت زیادہ رحم دکھایا، اور تینوں دن کم از کم رات کو چلی جاتی تھی آئی گیس 11-12 بجے کے بعد گیس کی تھوڑی دیر کے لیے جاتی ہے، بٹ ویسے بجلی کی لوڈ شیڈنگ کی بات کر رہے ہیں تو اس طرح ہمیں دیکھنے کو نہیں ملی. لیکن جیسے ہی 3 دن ختم ہوئے، جمعرات جمعہ ہفتہ، اتوار کے بعد سے بعض جگہوں پہ تو اتنی لوڈ شیڈنگ ہوئی ہے کہ 8-8 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ اور بجلی بحران کا سامنا رہا ہے عوام. یہ تو ٹھیک ہے، لاڑکانہ کا اگر بات کریں تو وہاں پر پچھلے 8 دنوں سے لائٹ ہے ہی نہیں. یہ سندھ کے اندر یہ صورتحال ہے، پچھلے 8 دنوں سے لائٹ ہی نہیں ہے. آپ کو تو صرف 8 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ کی فکر ہے. یہ لاڑکانہ یہ وہی علاقہ ہے جہاں سے بلاول بھٹو صاحب، جی بالکل، پیپلز پارٹی کا گڑھ ہے یہ، نواب شاہ، لاڑکانہ، لیاری، یہ تمام جگہ. اور یہاں پر لاڑکانہ کی صورتحال یہ ہے کہ پچھلے 8 دنوں سے وہاں پر لائٹ نہیں ہے، اور وہاں پر لوگ بغیر لائٹ کے پچھلے 8 دنوں سے، یعنی کہ 1 ہفتہ ہو گیا ہے بغیر لائٹ کے گزارا کر رہے ہیں. 8 دن کا مطلب ہے پھر تو ان بیچاروں کی عید کے رنگ میں بھی بھنگ ڈلا ہوگا نا.
ना गर्मी में इतनी गुस्से गर्मी के होगी। अंदर। अच्छा, फिर इसका दोहरा नुकसान ये है कि वहाँ पे 8 दिन से लाइट नहीं है, तो फिर जो गोश्त लोग फ्रीज भी नहीं कर सकते। हाँ। तो ये दोहरी अजियत है। मतलब आप कुर्बानी का गोश्त जो है उसका भी उनको बेचारों को परेशानी होगी। अब वजह क्या है, क्यों 8 दिन से वहाँ पर लाइट नहीं है, इसी पर बात करेंगे। हमारे नुमाइंदे जावेद सोलंकी हमारे साथ मौजूद हैं। जावेद, बताइएगा क्या वजह है, 8 रोज गुजर चुके हैं अभी तक बिजली नहीं आई, क्या इसकी रीजन क्या बताई जा रही है? जी, वजह क्या होनी है? वजह सिर्फ इतनी सी है कि हल्के से तूफान और हल्की सी हवा ने सेपको हुकाम के जो लगाए गए जो बिजली के जो पोल है हाई ट्रांसमिशन के, वो 9 से ज्यादा जो पोल हैं वो गिर गए। हालांकि उन्हीं जगहों पर मुख्तलिफ मोबाइल कंपनियों के पोल लगे हुए हैं, उनको कुछ भी नहीं हुआ, वो अपनी जगह पर कायम रहे। लेकिन सेपको की जानिब से लगाए गए 9 से ज्यादा जो पोल हैं वो हल्की हवा के बायस जो है वो गिर गए, जिसके बायस मुसलसल 8 दिनों से लाड़काना के मुख्तलिफ इलाकों में बिजली की फराहमी मुअत्तल हो गई। इस कयामत खेज गर्मी में, जहां पर मैं आपको बताना चलूं कि इस वक्त भी 45 सेंटीग्रेड से जो दर्जा हरारत वो ऊपर जा रहा है। 45 से 50 के दरमियान ये सेंटीग्रेड दर्जा हरारत है, और इस टेम्परेचर में बगैर लाइट के ये लोग सरवाइव कर रहे हैं। किस तरह से चल रहे हैं कारोबार यहाँ पर, किस तरह से लोग गुजारा कर रहे हैं, फिर कुर्बानी किस तरह से की है? ईद में ये तो रंग में भंग डालने वाली बात हुई। ईद के दिनों ब्रेक के बाद एक दफ़ा फिर से खुशामदीद कहेंगे। बात हो रही है कि सिंध का ज़िला लाड़काना, जो कि पीपल्स पार्टी का गढ़ भी कहा जाता है, 8 दिन से, गुज़िश्ता 8 दिन से वहाँ पर बिजली नहीं है। और 45 डिग्री के अंदर किस तरह से शीरखार बच्चे, ख़वातीन, मर्द का क्या हाल हो रहा होगा, ये तो वही जानते हैं। लेकिन शायद हमारे मुल्क के अंदर हमारे सियासतदानों की तरजीहात ही मुख्तलिफ हैं। जावेद सोलंकी हमारे साथ मौजूद हैं। जावेद, 8 रोज़ गुजर चुके हैं, बताइएगा किसी सियासतदान ने या किसी ने कोई कोशिश की हो, 8 दिन का गुजर जाना, बिजली का जो भी मसला हो 1 दिन के अंदर हल हो सकता है, 2 दिन हो सकते हैं। फिर ईद भी आप लोगों ने इसी अजियत में गुजारी है कि लाइट नहीं थी ईद पर भी। जी बिल्कुल, मैं आपको बताना चाहूँ कि ईद पर बहुत बहुत बड़ी परेशानी यहाँ के लाड़काना के मकीनों को पेश आई। ईद के दिनों में उनको जो टेलर्स हैं वहाँ से उनको ईद के कपड़े जो उन्होंने सिलवाने के लिए दिए थे वो भी नहीं मिल सके बिजली की अदम फराहमी के बायस। और जिनको कपड़े मिल सके वो प्रेस नहीं करवा सके। और पानी का मसला था, जाहिर सी बात है जब बिजली नहीं है तो मोटर नहीं चल रहे थे, पानी नहीं आ रहा था। जी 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 बिल्कुल, आप ठीक कह रहे हैं। अब मैं अवामी मुश्किलात ही जानना चाह रही हूँ कि किस तरह से गुजारा किया। मुश्किलात, शदीद मुश्किलात का सामना आवाम को यहाँ पे पेश आया। तो मैं आपको ये बताता चलूँ कि ईद पर काफ़ी लोग नमाज ईद भी अदा न कर सके बिजली की अदम फराहमी के बायस। और मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि जैसा कि आपने कहा था कि किसी ने नोटिस नहीं लिया, तो गुज़िश्ता रोज़ पीपल्स पार्टी के जो रहनुमा हैं साबिक सदर आसिफ अली जरदारी, उन्होंने नोटिस लिया था। और वज़ीर एनर्जी जो इम्तियाज शेख साहब हैं, उनको जो है उन्होंने गढ़ी यासीन के इलाके में, जहाँ पे 9 से ज़्यादा जो है बिजली के पोल जो है हल्की सी हवा से जो है वो गिर गए थे, उनकी मरम्मत के लिए उनको बजाते खुद उन्होंने भेजा था। तो उन्होंने जाके वहाँ पे जो बिजली की फराहमी शुरू करवाई कल रात को। तो अब सूरत हाल ये है कि लाड़काना और कंबर शहजाद कोट के कुछ इलाकों में बिजली की फराहमी जो है वो बहाल हो सकी है, लेकिन बहुत सारे इलाके, मैं आपको नाम नहीं गिनवा सकता, लेकिन मैं आपको ये बता दूं कि अभी वहाँ पर जो है वो लोग सरापा एहतजाज है। गुज़िश्ता रोज़ लाहौरी महला रेगुलेटर के करीब जो है लोगों ने जो एहतजाज किया था। और हमारे जी जहाँ पे साबिक वज़ीर हैं सोहेल अनवर साहब, उनके घर के सामने भी लोगों ने एक शदीद एहतजाज किया था। उनके एहतजाजियों का ये कहना था कि हम यहाँ पर शदीद इस क़यामत खेज़ गर्मी में शदीद परेशानी में मुब्तला हैं, लोग अपने घरों में रहने के काबिल नहीं है, कारोबार बिल्कुल बंद हो चुका है। कारोबार के हवाले से मैं आपको बताता चलूँ कि यहाँ पर जो बर्फ़ के जो कारखाने हैं वो बिल्कुल बंद हो चुके हैं। और उसके बाद जो कुछ बर्फ़ के कारखाने खुले हुए थे, वहाँ पर ब्लैक में बर्फ़ बिक रही थी। मैं आपको, जैसे कि एक अगर 30 रुपए की बर्फ़ लेकर कोई गरीब आदमी अपने घर का जो कूलर या पानी ठंडा कर लेता था, तो उसको वही 30 रुपए वाली बर्फ़ जो 300 रुपए से भी ज़्यादा वो मिल रही थी और मजबूरन उनको वो लेनी पड़ रही थी। ऑब्वियसली
बिल्कुल ठीक बिजली है। न अच्छा होने ये के बताइए बायस- तो अभी लाड़काना के अंदर क्या कहते हैं, आसिफ अली जरदारी ने भी नोटिस ले लिया है बिजली 7 बहाली के दिन के हवाले बाद से। नोटिस लिया बाय द वे। हाँ, तो फिर क्या बिजली बहाली के हवाले से क्या कहते हैं? एक दिन गुजर गया उनको नोटिस लिए हुए, कल नोटिस लिया था, कब तक लाड़काना शहर को बिजली मिलेगी? मैं इसी सिलसिले में आपको मजीद बताता चलूँ कि आसिफ अली जरदारी ने जो नोटिस दिया था, उसके बाद इम्तियाज शेख जो रहनुमा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, वो गढ़ी यासीन के इलाके में पहुंचे। उन्होंने अपनी निगरानी में 9 जो गिरे हुए पोल थे उनको जो है वो बहाल करवा दिया और वहां से बिजली की तरसील बहाल हो चुकी है। लेकिन कुछ इलाकों में बिजली की बहाली इस वक्त मुमकिन हो सकी है। लाड़काना, कमर, शहदाद कोट के बहुत सारे इलाके ऐसे हैं जहां पर ताहाल बिजली की फराहमी बहाल नहीं हो सकी है। उन मकीनों का ये कहना है कि हम इस वक्त जो है वो शदीद मुश्किलात का शिकार हैं। क़यामत खेस गर्मी में ना तो कारोबार करने के लायक है, ना ही घर में इस वक्त हमसे रहा जा रहा है। ख़ास तौर पर जो ख़वातीन और बच्चे हैं, ख़वातीन और बच्चे इस वक्त शदीद अजियत में मुब्तला हैं। ख़वातीन, आपको पता है कि लाड़काना और कमर शहदाद कोट ऐसे इलाके हैं जैसे बड़े इलाकों में औरतें, ख़वातीन, बच्चे ये बाहर जा सकते हैं, घूम फिर बिल्कुल सकते ठीक हैं। है, बहुत शुक्रिया आपका जावेद सोलंकी। आप हम कर रहे थे, सूरत हाल से बता रहे थे, लेकिन और आप अभी अंदाज़ा लगाएं कि किस अजियत में वो लोग होंगे कि उनकी ईद भी बगैर बिजली के गई। बिजली ना हो तो फिर पानी भी नहीं आता, बेशुमार मसाइल ऐसे होते हैं। इन हालात के अंदर आप देखें कि यही लोग वोटर्स होते हैं, जब इलेक्शंस होते हैं तो ये लोग उनको सर पर बिठाते हैं। इन्हीं वोटर्स के 8 बेस पे दिन आप, से बिजली नहीं है। जरदारी साहब की भी फराग दिली का मुलाहिजा फरमाए ना कि 7 दिन के बाद उन्होंने नोटिस लिया और अभी तक वहाँ पे बिजली नहीं मिली है। तो ये हमारे सियासतदानों का, हमारी इंतज़ामिया का, हमारी जो भी वहाँ के बिजली के महकमे हैं उनका हाल है। लेकिन कुछ सियासतदान हमारे जेल पे भी हैं, चौधरी परवेज़ इलाही साहब, और जिनकी मुलाकात के लिए चौधरी शुजात साहब गए भी हैं, उनसे मुलाकात भी की है और उन्हें दावत भी दी है कि वो काफ लीग में वापस आ जाए। लेकिन चौधरी शुजात साहब ने जो है वो साफ इनकार कर दिया है, चौधरी परवेज़ इलाही ने साफ इनकार कर दिया है कि वो वापस काफ लीग में तो नहीं आएंगे, क्योंकि एक काफ लीग को छोड़ के गए थे। उसके बाद चौधरी शाफी हुसैन का मुझे वो बयान सामने याद आ रहा है जिसमें वो कह रहे थे कि अब वो अपनी कोई नई पार्टी बना ले, क्योंकि काफ लीग में अब उनके लिए कोई गुंजाइश नहीं है। तो अब जो बड़े हैं, वैसे ज़ाहिर है एक बात है, परवेज़ इलाही साहब की इस्तकामत को दाद देनी पड़ेगी अभी तक कि जेल पे, वो हाँ। पीटीआई के रहनुमा जो नजरियाती लोग थे, जो कहते थे कि हमारा जीना मरना खान साहब के साथ है, हमारा जीना मरना हमारी पार्टी के साथ है, और फिर उसके साथ साथ वो ये कहते थे कि हमारे माथे पे गोली मार दो बट हम जो है ना अपनी पार्टी का साथ नहीं छोड़ेंगे। वो लोग एक एक दो गिरफ्तारियों पर ही जो है हाथ खड़े कर दिए उन लोगों ने और अपनी राह ली, दूसरी पार्टीज़ में गए। लेकिन परवेज़ इलाही साहब का अभी तक डटे रहना, ये उनकी यकीनन इनकी दाद देनी बनती है। वैसे इसी पर बात करने के लिए सीनियर एंकर पर्सन और एनालिस्ट अम्मार मसूद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनको वेलकम करते हैं। सर, वेलकम टू न्यूज़ मॉर्निंग। कहिएगा, 2 मुलाकातें कर ली हैं चौधरी परवेज़ इलाही से चौधरी शुजात ने, ऐसी क्या वजह है जो चौधरी परवेज़ इलाही पीटीआई छोड़ने के लिए तैयार ही नहीं है और फिर चौधरी शुजात उन्हें आमादा भी नहीं कर पा रहे हैं? तो आखिर ये जो 2 बड़े हैं काफ लीग के, इनके अंदर क्या ये इसी तरह से दरार आप देख रहे हैं कि आगे इलेक्शंस में भी नजर आएगी? सूरत हाल पैदा हो रही है और ये अचानक ही खबरें आना शुरू हुई हैं कि चौधरी शुजात की परवेज़ इलाही से मुलाकात और वो उनको कन्विंस करने की कोशिश कर रहे हैं। ये मुलाकातें इस सिलसिले की पहली मुलाकातें नहीं हैं, इससे पहले भी चौधरी शुजात और चौधरी सालिक मुलाकातें कर चुके हैं। इससे पहले मोहसिन नकवी जो कि वज़ीर आला पंजाब है, निगरान वज़ीर आला पंजाब, उनकी सास खुशदामन ने भी परवेज़ इलाही साहब से मुलाकातें की हैं। असल में मामला ये है कि चौधरी शुजात हुसैन की यकीनन ये ख्वाहिश होगी कि काफ लीग का दोबारा रिवाइवल हो और काफ लीग और उनका ख़ानदान जिस तरह टुकड़ों में बट गया था वो टुकड़े दोबारा जुड़ जाएं और एक मुत्तहिद तरीके से काफ लीग इलेक्शन लड़े। लेकिन हमें इस बात को रियलाइज़ करना चाहिए कि ये बुनियादी तौर पर इस मामले में किंग पिन जो है वो मोहसिन इलाही है। मोहसिन इलाही वो शख्सियत थे जिन्होंने चौधरी शुजात से अचानक यू टर्न लेने को, चौधरी परवेज़ इलाही से यू टर्न लेने को कहा था। उससे पहले मुआहदा हो चुका था,
नवाज शरीफ और PDM मुत्तफिक थे कि परवेज़ इलाही को वज़ीर आला बनाया जाए, और चौधरी शुजात हुसैन ने अपनी ज़ुबान दी थी, ज़ुबान इसहाक डार साहब को दी थी, और सारे बड़े मुतमईन थे कि चौधरी परवेज़ इलाही वज़ीर आला बन जाएंगे। लेकिन अचानक कुछ हुआ था और अब तक उसकी कड़ियाँ बहुत हद तक सामने आ चुकी हैं कि वो क्या हुआ था, कहाँ से उन्हें फ़ोन आया था। उस फ़ोन के बाद उन्होंने अचानक अपना रास्ता बदल दिया और असम्बली तोड़ दी। असम्बली तोड़ने के बाद से वो अताब में है, क्योंकि देखिए जो मोनस इलाही ने दिहाड़ी लगाई है वो अपनी जगह, लेकिन असल मामला जो है वो आइन से इन्हिराफ और एक मनसूबाबंदी के तहत, एक साजिश के तहत असम्बली को तहलील करना, उससे बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है। अब चौधरी परवेज़ इलाही जब जेल में हैं तो जाहिर है किसी भी सियासतदान के ऊपर इस तरह का अताब आए तो हमें दुख होता है, लेकिन यही चौधरी परवेज़ इलाही और यही मोनस इलाही थे जो गुजरात के जलसों में बढ़ चढ़ कर ये बात करते थे कि नवाज शरीफ और उनके साथियों को जितनी ज़्यादा अजियत तकलीफ़ दी जा सके उतना ही बेहतर है। इन्हीं के रहनुमा थे जो कि साहब जो कि बड़े वसूख से अमेरिका में जाकर ये ऐलान करते थे कि मैं वापस जाऊंगा तो नवाज शरीफ के जेल के कमरे से AC उतरवा दूंगा। तो ये इनका खमीर उस बात से उठा है। अब बात ये है कि ये एग्री क्यों नहीं कर रहे, उसकी वजह सिर्फ ये है कि मोनस इलाही ने जो माल कमाया है अब वो पकड़ाई नहीं देना चाहते, और बाप के साथ वो इज़हार हमदर्दी ठीक है। अच्छा अमार साहब ये बताएं कि अब आपको क्या लगता है परवेज़ इलाही साहब का मुस्तकबिल क्या होगा? ये काफ लीग में आएंगे या सियासत से किनारा कशी करेंगे? क्या इनका फ्यूचर हो? देखिए परवेज़ इलाही साहब जो मर्जी ख्वाहिश रखते हो, वो सियासत में जाहिर है वापस आना चाहते हैं, और इसलिए कि इनका कारोबारी सियासत है और ये सियासत में हमेशा से रहे हैं। एक छोटा सा ग्रुप बनाते हैं और उस प्रेशर ग्रुप के ज़रिए बहुत सारे माली फ़वाइद उठाते हैं। अभी आपने देखा कि जैसे इनकी 8 सीटें थी और उस सब के बावजूद ये पंजाब की वज़ारत आला के दोनों जानिब से उम्मीदवार थे, सिर्फ एक जानिब से नहीं, तहरीक इंसाफ की जानिब से नहीं बल्कि PDM की जानिब से भी। तो इस तरह के प्रेशर ग्रुप्स का इन्होंने फ़ायदा उठाया। जनरल मुशर्रफ के दौर में इन्होंने पूरे मुल्क पर हुक्मरानी की। चौधरी शुजात साहब जो हैं 45 दिन के लिए वज़ीर आज़म भी ऐसे ही बना दिए गए। तो अब उनकी ख्वाहिश तो ज़रूर होगी, लेकिन इस ख्वाहिश की कॉस्ट क्या देनी पड़ेगी? इस ख्वाहिश की कॉस्ट उन्हें मोनस इलाही की करप्शन के केसेस के सिलसिले में देनी पड़ेगी, और वो करप्शन के केसेस जब खुलेंगे, और जाहिर है लाहौर में जो जिस तरह ज़मीन को तकसीम किया गया, जिस तरह बहुत अहम फैसले दिनों में किए गए चौधरी परवेज़ इलाही की वज़ारत आला में, और उसके बाद मोनस इलाही ने एक जहाज़ पकड़ा और मुल्क से बाहर चले गए। उसके बाद से कोई उनके बारे में जानता ही नहीं है कि वो कहाँ है। कभी कभार वो ट्वीट कर देते हैं। परवेज़ इलाही की अहलिया भी स्क्रीन पे आई, जो कि इस ख़ानदान की रवायत नहीं है कि ख़वातीन आकर इस तरह बात करें। अब ये एक तरह की बारगेन की सिचुएशन लग रही है, ये एक तरह से लेन देन की सूरत हाल लग रही है। जाहिर है इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट की ख्वाहिश ये है कि तमाम वो क़ुव्वतें के साथ थी, साबिक़ चेयरमैन तहरीक इंसाफ के साथ थी, वो सारी क़ुव्वतें अब से रूगर्दानी करें, से परे हट जाएं, की क़यादत से इन्हिराफ करें। लेकिन अब मामला इतने सादा नहीं है। अब परवेज़ इलाही को और मोनस इलाही को जवाबदेह भी होना पड़ेगा। तो उनकी तो ख्वाहिश है, लेकिन क्या ये एक तरह की ये मज़ाकरात, ये मकालमे, ये बार बार की मुलाकातें और मोहसिन नकवी की सास की मुलाकात, क्या ये बारगेनिंग चिप के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है? क्या ये पैगाम दिया जा रहा है कि हम तहरीक इंसाफ 9 मई के वाक़यात से मुनहरिफ होते हैं, हमारा उससे कोई ताल्लुक़ नहीं है, लेकिन इसके बदले आप हमारे जो मुकदमात हैं वो सारे उनको ख़त्म कर दें, उनको रिलीफ दे दें। बिल्कुल बात ठीक है आपकी। बट अम्मार साहब, अब मुझे आपकी गुफ्तगू से समझ आई है वो ये कि मोनस इलाही इज़ मोर पावरफुल। परवेज़ इलाही की शायद बात में या वैसे पार्टी में या ना काफ लीग में और ना PTI में कोई इतनी वक़्त है, बट मोनस इलाही की बात में भी वज़न है। असल में देखिए ये सारी गेम चलाई ही मोनस इलाही ने।
Right. मोहनस इलाही पर चौधरी शुजात साहब की सेहत ठीक नहीं है, उनको बोलने में भी दुश्वारी है, वैसे भी जिस्म उनका मफलूज है और बहुत ज़्यादा वो कॉम्प्रीहेंड भी नहीं कर सकते। अच्छा, सारी उम्र परवेज़ इलाही ने चौधरी शुजात की बेस पर सियासत की, चौधरी शुजात का बगल बच्चा बनकर सियासत की, छोटा भाई कहलाते थे, हालांकि उनके कज़न हैं। अच्छा, परवेज़ इलाही की उम्र खुद भी 70 साल के करीब है जी। नौजवान खून जिसमें मोहनस इलाही हैं और जो चौधरी सालिक वगैरह है, इनके दरमियान बड़ी सख्त रिफ्ट है, बड़ी सख्त लड़ाई है। यहाँ तक कि परवेज़ इलाही से जब चौधरी शुजात जेल में मिलने गए और चौधरी सालिक भी उनके साथ थे, तो चौधरी शुजात ने उनसे पूछा कि आप हमें बताएं कि आपके ऊपर ये जुल्म कौन कर रहा है। तो उन्होंने कहा ये चौधरी सालिक और मोहसिन नकवी कर रहे हैं, जिस पर चौधरी शुजात ने उन्हें यकीन दिलाया कि ये जो है चौधरी सालिक ऐसा नहीं कर रहे। मोहनस इलाही कैसे ताकतवर हो गए हैं? मोहनस इलाही ने चंद दिनों के दौरे हुकूमत में बड़ा लंबा हाथ मारा है और उसके बाद उन्हें ना बाप की परवाह है, ना ख़ानदान की परवाह है, ना पार्टी की परवाह है। उन्होंने जो कुछ कमाना था वो उस थोड़े से अरसे में वो कमा चुके हुए हैं। अब उन्हें इससे कोई गर्ज नहीं है कि मुल्क की सूरत हाल क्या है, बाप जेल में बंद है या जिनके चौधरी शुजात जिनके बिरते पे ये हमेशा सियासत करते रहे हैं वो क्या कह रहे हैं। मोहनस इलाही मुल्क से बाहर हैं, ट्वीट कर सकते हैं, वापस नहीं आ सकते और उन्हें अब पाकिस्तान से गर्ज भी कोई नहीं है। तो इस सूरत हाल में देखा जाए तो मोहनस इलाही वो कैरेक्टर हैं जिन्होंने चौधरी शुजात के साथ, चौधरी परवेज़ इलाही के साथ दगा किया है। Right. अपने बाप के साथ, अपने अंकल के साथ दगा किया, लंबा हाथ मारा और वो हाथ मारकर मुल्क से फरार हो गए। अब वो रिलीफ चाह रहे हैं और किसी न किसी शक्ल में उन्हें रिलीफ चाहिए। मुझे नहीं लगता कि मौजूदा सूरत हाल में जो अभी हम मूड देख रहे हैं मुल्क की सियासत का इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से और इस्टेब्लिशमेंट के 9 मई के बाद जिस तरह के बयानात आ रहे हैं, तो हर वो शख्स जिसने साबिक चेयरमैन तहरीक इंसाफ का साथ दिया और उनके साथ किसी न किसी मकसद के तहत उनके पीछे लगा रहा, तो उसकी सियासत में मनाही हो चुकी है। मोहनस इलाही अपने तय इसलिए ताकतवर समझते हैं कि इस ख़ानदान को जोड़ने के दरमियान जो रुकावट है वो उनकी ज़ात खुद है, इसलिए वो बड़े ठीक। अच्छा सर, लास्टली ये बताएं कि आपको लगे कि परवेज़ इलाही साहब के जो मुकदमात हैं वो उनके पीटीआई छोड़ने से मशरूत हैं, या अगर वो पीटीआई को खैर बात कहते हैं फिर इन मुकदमात से भी उनको रिलीफ मिल सकता है, कोई रिहाई के इम्कानात पैदा हो सकते हैं उनकी? ये बड़ा दिलचस्प सवाल है। ये सवाल DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी हुआ, वी न्यूज़ के वसीम अब्बासी थे, ये सवाल किया और उन्होंने कहा जी कि बेसिकली कि सर आप बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं कि 9 मई के वाक़यात बड़ा दर्दनाक वाक़या था और तहरीक इंसाफ के लोग उसमें शामिल थे। लेकिन ये क्या बात हुई कि जो शख्स आके प्रेस कॉन्फ्रेंस करता है उसके बाद ना उससे कोई सवाल पूछा जाता है, एक ही रटा रटाया स्क्रिप्ट है जो सारे पढ़ रहे हैं और वो स्क्रिप्ट जब बोल जाते हैं तो पाक पवित्र हो जाते हैं। इसी तरह अगर परवेज़ इलाही के साथ भी ये मामला इख्तियार किया गया तो ये बहुत बड़ी बदकिस्मती होगी। मोहनस इलाही के जराइम ऐसे नहीं हैं जो माफ़ किए जा सके। मोहनस इलाही के जराइम बहुत बड़े हैं और उसकी उन्हें सज़ा मिलनी चाहिए। पंजाब के अवाम की किस्मतों का फ़ैसला मोहनस इलाही ने लूटा। वो ज़मीन पंजाब की हुकूमत की मलकियत थी, उसे कोड़ियों के मॉल बेचा गया, प्रॉपर्टी डीलरों के हाथों मोहनस इलाही चढ़ गए और उन्होंने मनमानी की। दिनों में ये भी सुना गया कि जिस तैयारे में वो गए वो तैयारा जो है उसके अंदर बेतहाशा डॉलर भी रखे गए थे। अब इन सारी सूरत हाल के बाद अचानक परवेज़ इलाही को सब माफिया मिल जाती हैं, अचानक मुल्क में मोहनस इलाही वापस आ जाते हैं और वो उनके ऊपर कोई सवाल नहीं होता, कोई बात नहीं होती, तो फिर ये बड़ी ख़तरनाक ट्रेंड हो जाएगा। ठीक है, तहरीक इंसाफ ने 9 मई को बहुत जुल्म किया, लेकिन उस जुल्म में जो जो शरीक जुर्म था उसे उसकी सज़ा मिलनी चाहिए। उस जुर्म में सिर्फ तहरीक इंसाफ के लोग नहीं शामिल थे, उस जुर्म में
भी शामिल थे उस जुर्म में, मीडिया के लोग भी शामिल थे उस जुर्म में, दूसरी सियासी जमातें भी शामिल थी उस जुर्म में, परवेज़ इलाही की इंडोर्समेंट भी शामिल थी, मोनस इलाही की इंडोर्समेंट भी शामिल थी। तो सिर्फ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करने से अगर ये सारा मामला ठीक है, बहुत शुक्रिया अमार मसूद साहब आपके वक्त। देखते हैं कि अब परवेज़ इलाही साहब का सियासी मुस्तकबिल क्या होगा। अभी तक तो वो बड़ा डट के खड़े हुए हैं और साफ साफ वो कह रहे हैं कि वो अभी तक अपनी पार्टी के साथ ही हैं। ये तो मुस्तकबिल में ही पता चलेगा कि उनकी राहें क्या होती हैं और फिर बाकी लोगों की तरह साहब की जो मेहनत है वो रंग लाती है या नहीं। हो सकता है चौधरी शुजात साहब जो हैं उनको कायल करने में कामयाब हो जाए। दो मुलाकातों में तो ऐसा कुछ नहीं हुआ। और दूसरा ये कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जैसे ही छोड़ेंगे तमाम केसेस उन पर भी ख़त्म हो जाएंगे, रिलीफ मिल जाएगा। लेकिन अभी हम आपको एक बड़ी अच्छी एक पॉजिटिव वाइब वाली खबर देने जा रहे हैं कि आपका ना हौसला बुलंद होना चाहिए है। आपकी उम्र फिर कोई भी है, आपको चैलेंजेस कोई भी हैं, आप हर चीज़ जो है ना वो अचीव कर सकते हैं। और 2 नन्हे बच्चों ने ये करके दिखा दिया है जी। इतवार को तकरीबन दोपहर 1 बजे के आसपास है 8 साला लबैक शिगरी और 12 साला है दानिश सतपारा, जिन्होंने एक बुलंद तरीन चोटी जिसकी उनकी ऊंचाई है 19,365 फीट। ओह माय गॉड, इतनी बुलंद चोटी। अच्छा, बचपन में हम एक सब्जेक्ट पढ़ते थे, छोटा बच्चा बड़ा काम। हाँ, तो ये अमली मिसाल है कि आप इनकी एजेस चेक करें कि एक लब्बैक शिगरी जो है वो 8 साल का है, जबकि दानिश सतपारा 12 साल। और इन दोनों बच्चों ने बड़ी चोटी सर की है। तो अब बड़े बड़े लोगों के उससे जो है ना वो रह जाते हैं, हौसले पस्त हो जाते हैं, लेकिन इन बच्चों ने वो कर दिखाया है। मैं अक्सर ये बात करता हूँ, पाकिस्तान में टैलेंट की कोई कमी नहीं है। नौजवान हो या बच्चे हों, जो भी हो, हमेशा अपनी सलाहियतों का लोहा मनवाते हैं। अब अल्लाह करे इनकी ये जो काविश है, जिस तरह उन्होंने अपनी जान पर खेलकर पाकिस्तान का नाम रोशन किया है, इस टैलेंट को पॉलिश किया जाए। गवर्नमेंट की सतह पर इनको किसी ना किसी तरह जो है ना अप्रिशिएट करना चाहिए। स्पेशली गवर्नमेंट को इन छोटे बच्चों की पूरी ट्रेनिंग, अभी इन्होंने कोई प्रॉपर किसी भी गवर्नमेंट सपोर्ट के बगैर जो है ये सब कुछ किया है, प्राइवेटली खुद किया है। और फिर दूसरी जानिब जो नाइला कयानी है, यस, वो नांगा पर्वत को सर करने वाली पहली पाकिस्तानी को फहमा खातून बन गई। बिल्कुल। तो ये एजाज भी पाकिस्तान के दुनिया सर पर आया है और इन बच्चों की बदौलत पाकिस्तान को ये एजाज हासिल हुआ है। ये कहना बहुत आसान है आई थिंक, बट इतनी उम्र के अंदर। अच्छा, इनके पेरेंट्स का भी जज्बा है ना, पेरेंट्स ने इजाज़त दी होगी, वरना तो बड़े बड़े लोगों के हौसले पस्त हो जाते हैं। इतनी ठंड में 10 साल 12 साल की उम्र और फिर इतनी ठंड के अंदर इतनी खतरनाक पुरखतर चोटियों को सर करना बड़ा मुश्किल काम है। सफ़र में तो वैसे बहुत रुकावटें आ जाती हैं क्योंकि आप अपनी कंफर्ट जोन से बाहर होते हैं, तो फिर ऐसा ख़तरनाक सफ़र जिसमें आपने बर्फ़ पे चलना है, आपने मौसम की शिद्दत का भी सामना करना है, फिर खाने पीने में अगर कमी हो जाती है, आपको पानी गर्म उस तरह से नहीं मिलता, तो मतलब ये सारी चीज़ें आपने मैनेज करनी। लेकिन एक चीज़ है, इन बच्चों की इस कामयाबी से, इस मुहिम जोई से एक चीज़ तो साबित होती है, जिसकी अक्सर हम बात करते हैं कि अगर आप कुछ करना चाहते हैं, आप कमिटमेंट है, कुछ करने और कर गुजरने का जज्बा है, तो फिर ना तो आपकी उम्र मैटर करती है, ना तो आपकी एज मैटर करती है, ना आपकी राह की रुकावटें मैटर करती हैं। आप जो करना चाहते हैं, अगर आप उसके साथ मुखलिस हैं, अपने गोल को आप हासिल कर कर ही दम लेते हैं। ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं। ब्रेक के बाद अब कुछ इंटरनेशनल न्यूज़ पर नज़र दौड़ाते हैं। और आपको पता है कि ये जो मसला है, फ्रांस वाला इशू बहुत ज़्यादा हाईलाइट हुआ है। आपको हर इस वक्त न्यूज़ चैनल पर भी, इंटरनेशनल मीडिया पर भी यही इशू नज़र आ रहा है कि फ़्रांस के अंदर वैसे तो ये तमाम जो जमहूरियत पसंद कौमें हैं, ये बड़ा ज़्यादा ह्यूमैनिटी पर और बहुत ज़्यादा बातें करती हैं, लेकिन वहाँ पर जो माइनॉरिटीज़ के साथ सलूक किया जा रहा है वो बहुत ज़्यादा जो है ना वो बड़ा अफसोसनाक है। 17 साल नौजवान था और उसको वैसे ऐसा होता है ये है कि अगर कोई गाड़ी आपके रोकने पर नहीं रुकता है तो आप उसके टायर पर फायरिंग कर सकते हैं, और फिर उसके बाद आप हवाई फायरिंग करते हैं, और उसके बाद आपको थ्रेट फील हो, जब आपको लगे कि टेररिस्ट है, फिर उसके बाद जाके आगे से अटैक करे। ऑब्वियसली फिर भी अगर आपको मालूम हो, उसके बावजूद भी आप इस तरह नहीं कर सकते। और उस लड़के को इन्होंने, फ्रांसीसी पुलिस ने, ये कोई पहला वाकया नहीं है, बेशुमार ऐसे वाकयात हुए। अच्छा, इस चुके हलाकत के बाद पूरे फ्रांस में एहतजाज जारी है। 1300 से ज़ायद मुजाहिरीन को गिरफ्तार कर लिया गया है। वहाँ की ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है, ये जानने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं फ्रांस से सहाफ़ी हैं यूनस खान, वो हमारे साथ मौजूद हैं, जबकि माहिर आलमी अमूर
डॉक्टर कमर चीमा साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। आप दोनों हजरात का बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो यूनुस साहब आप बताइएगा इस वक्त एक्चुअल सिचुएशन क्या है, क्योंकि आप तो फ्रांस में मौजूद हैं, एहतजाज अब भी जारी है, अब कैसे हालात हैं फ्रांस के? जी देखें, फ्रांस के मुख्तलिफ शहरों में एहतजाज अभी भी जारी है, टेंशन की सूरत हाल है। और आपने कहा कि 1300 लोग गिरफ्तार हुए, तो मैं आपको थोड़ा इसमें अपडेट कर लूँ कि अब 2400 से ज्यादा अफराद गिरफ्तार हो चुके हैं। और ये वो अफराद है जिनकी CCTV की मदद से इनकी गिरफ्तारी अमल में लाई गई है, और जिन्होंने यहाँ पे आग लगाई गई है, जहाँ पे पुलिस स्टेशंस में पुलिस के साथ झड़पें की हैं, कमर्शियल सेंटर में जो वहाँ पे तोड़ फोड़ की है, तो उन अफराद को अभी तक 2400 से ज्यादा अफराद को गिरफ्तार किया गया है। कल जो यहाँ पे जुनूबी पेरिस में भी जो एक मेयर है, उनके घर पर हमला किया गया था, जिसकी वजह से उनकी जो बेगम और एक बेटा भी जख्मी हुआ था। उस हवाले से भी एमेनुअल मैक्रोन जो फ्रांसीसी सदर है, उन्होंने इंतहाई तशवीश का इजहार किया है। ये जब वाक़या हुआ था तो एमेनुअल मैक्रोन यूरोपियन यूनियन के पार्लियामेंट में वहाँ पे मौजूद थे और उनको इमरजेंसी में पेरिस वापस आना पड़ा। उसके बाद हमने देखा कि यहाँ पे जर्मनी में उनका दौरा था और उनकी बहुत अहम मीटिंग थी, जो उन्होंने तमाम मीटिंग कैंसिल की। यहाँ पर अभी भी अगर हम लोगों से बात करते हैं तो यहाँ में लोगों में भी खौफ की फिजा अभी तक कायम है। और अच्छा यूनुस, ये बताइएगा कि फ्रांसीसी गवर्नमेंट की तरफ से इस हवाले से क्या, ये तो जो मुजाहिदीन हैं सिर्फ उनको गिरफ्तार तो किया जा रहा है, बट इस केस के हवाले से वो जो शख्स है 17 साला नौजवान है नाहिल, उसके हलाकत के बाद पुलिस के साथ किस तरह का सलूक किया जा रहा है? क्या अकाउंटेबल उन पुलिस ऑफिसर्स को किया गया है? मीडिया इस हवाले से क्या रिपोर्ट कर रहा है? देखिए, वो तो उसी दिन पुलिस ऑफिसर को गिरफ्तार कर लिया गया था, बल्कि उस पुलिस ऑफिसर के साथ जो एक और अभी पुलिस ऑफिसर थे, 2 पुलिस ऑफिसर इस टाइम गिरफ्तार है और उनके केस कोर्ट के अंदर चल रहे। इसके अलावा भी जो फ्रांसीसी सदर एमेनुअल मैक्रोन है, उन्होंने इस वाक़े की शदीद मज़म्मत की और उन्होंने कहा कि पुलिस को कोई भी हक नहीं कि वो किसी भी शहरी के ऊपर गोली चलाए तावक्तिया वहाँ पे उसकी पुलिस की जान को खतरा ना हो। लेकिन उन्होंने मुजाहिदीन के भी जो किरदार है उसको भी मज़म्मत की और उन्होंने कहा कि आपका जो हक है पुरअमन एहतजाज, लेकिन आप तोड़ फोड़ आप नहीं कर सकते, आप फसादात। ठीक है यूनुस साथ ही रहिएगा। डॉक्टर साहब आपकी जगह नहीं आऊँगा, सर ये बताइएगा कि इससे पहले भी ऐसे वाक़यात हमें देखने को मिलते हैं, उसके बाद फिर कशीदगी होती है, फिर हालात ख़राब होते हैं। अब के वाक़े को लेकर आप क्या समझते हैं कि ये वाक़या कोई टेस्ट केस हो सकता है? फ्रांसीसी गवर्नमेंट का रवैया आप किस तरह देख रहे हैं इस तमाम तर तनाजुर में? बहुत शुक्रिया। देखिए, पहली बात तो यह है कि 2017 में बेसिकली ये एक फायर आर्म्स लॉ आया था फ्रांस के अंदर और उन्होंने पुलिस को एम्पावर कर दी और पावर्स जो है वो ज़्यादा दे दी। उसमें क्या हुआ कि पुलिस जो है वो ऑन साइट भी, जैसे फॉर एग्जांपल 2017 में तकरीबन 27 लोग जो हैं उनको कत्ल किया गया इस तरह पुलिस की तरफ से जो है वो शूट एट साइट की वजह से। 2020 में जो है वो 40 लोगों को और 2021 में 52 लोगों को। सो बेसिकली ये कहा जा रहा है कि 2017 के बाद पुलिस को ज़्यादा एम्पावर किया गया। इससे पहले एक वाक़या हुआ था जहाँ पे नौजवानों ने पुलिस को मारा। तो अभी ये कहा जा रहा है कि बेसिकली ये लैक ऑफ प्रोफेशनलिज्म है, ट्रेनिंग के मसले हैं। एक तो ये पुलिस की साइड पे और कानून की तरफ ये चीज़ है। दूसरी तरफ आप देखें, फ्रांस जो है वो बिल्कुल एक बड़ी सेकुलर किस्म की सोसाइटी है जहाँ पे जो 51% लोग हैं वो कहते हैं हमारा कोई मजहब नहीं है। 10% लोग जो हैं वो मुसलमान हैं फ्रांस के अंदर। कोई इसी तरह 29% जो लोग हैं वो अपने आप को कैथोलिक डिक्लेयर करते हैं। सो ये सेकुलर नेचर होने की वजह से वहाँ पे एमेनुअल मैक्रोन बार बार जीत रहे हैं और वो इसकी वजह से वो जो फ्रांस के अंदर एक तकसीम बेसिकली पैदा हो गई है। और ये कहा जा रहा है क्योंकि ये जो लड़का था ये अल्जीरियन डिसेंट का था, ये अल्जीरिया से आया था, इसकी माँ जो है वो अल्जीरियन डिसेंट की है। सो अब क्वेश्चन ये है कि फ्रांस के अंदर ये काफ़ी देर से ये मुसलमान और को जो है वो एक डिफरेंट एंगल से वहाँ पे देखा जा रहा है। गो के सेकुलर सोसाइटी होने की वजह से बहुत सारे मुसलमान उन्होंने एम्ब्रेस भी किए हैं वो, क्योंकि अफ्रीका में फ्रांस की कॉलोनीज भी रही हैं, वो भी वहाँ पे फ्रांस में लोग सारे मौजूद हैं।
تو یہ بیسیکلی تو جو کوشچن ہے وہ یہ ہے کہ کیا فرینچ سوسائٹی جو ہے وہ مسلمانوں کو اس طرح امبریس کر رہی ہے، ایک سوال، اور دوسرا کیا مسلمان بھی فرانس کو اسی طرح امبریس کر رہے ہیں جس طرح فرینچ کہتے ہیں، یا کہ وہ ایک پیرلل سٹیٹ بنانا چاہتے ہیں؟ کیونکہ بہت سارے لوگ اگر آپ یورپ میں اور امریکہ میں چلے جائیں تو وہ سمجھتے ہیں کہ مسلمان جو ہیں وہ ایک پیرلل سٹرکچر کھڑا کرنا چاہتے ہیں جہاں پہ وہ جو ہماری جو کلچر سوسائٹی کی ویلیوز ہیں، جو سوسائٹی کی ویلیوز ہیں، جو لیکن ڈاکٹر کلچر ہے صاحب اس کو آپ کی بڑی گہری نظر ہے سر، یہ بتائیں کہ اس واقعے کو آپ کس اینگل سے لیں گے؟ ریسزم کے اینگل سے لیں گے، متعصبانہ رویے کے اینگل سے لیں گے، یا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک حادثاتی واقعہ تھا، ان کو معلوم نہیں تھا اس کے اندر کوئی الجیرین ہے کوئی مسلم ہے، بس ایک اتفاقی ایک حادثہ ہوا ہے؟ آپ اس واقعے کو، اس انسیڈنٹ کو کس اینگل سے دیکھتے ہیں سارے معاملے کو؟ دیکھیں اس کو مختلف اینگل سے دیکھا جا سکتا ہے. دیکھیں وہ ایک 17 سال کا بچہ تھا، اس کی طرف سے بھی لاپرواہی ہو سکتی ہے کہ اس نے پرواہ نہیں کی ہوگی، ایک یہ بھی ممکن ہے. دوسرا پولیس کا بیہیویئر جو ہے اس کی پروفیشنلزم پہ بھی کویسچن اٹھایا جا سکتا ہے کہ جب سے یہ قانون بنا ہے، یہ 2017 میں یہ جو لا بنا تھا کہ جو یوز آف فائر آرم ہے اس کا براڈر استعمال ہوا ہے، تب سے جو پولیس ہے فرانس کے اندر اس کو زیادہ امپاور کر دیا گیا ہے. تو ان کا بھی ہاتھ کھلا ہے، وہ بھی اپنی طرف سے جو ہے وہ زیادہ وائلنس کا استعمال کر رہے ہیں. جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ 2017 میں اگر 29 لوگ مارے گئے، 20 میں اس سے زیادہ، 21 میں اس سے زیادہ مارے گئے، تو یہ بتاتا ہے کہ پولیس کی طرف سے بھی جو ان کا جو بیہیویئر ہے یا جو پروفیشنلزم ہے اس کے اوپر بھی بہت سارے کویسچن ہیں. اور تیسرا پھر ایک بائسنس بھی ہوتی ہے سسٹم کے اندر. تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ بائسنس بھی ہے، اور پھر یہ بھی ہے کہ جو یوتھ ہے، مسلم یوتھ ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ کیونکہ یہ ملک سیکولر ہے تو ان کو ہمیں اسی طرح ٹریٹ کرنا چاہیے جس طرح باقی لوگوں کو ٹریٹ کیا جاتا ہے. لیکن کیونکہ اب یہ بچہ اسکول کالج اس طرح نہیں گیا تھا، اس کی وہ ٹریننگ نہیں تھی، یا وہ اس نے ایجوکیشن کو بھی اس طرح امبریس نہیں کیا، تو مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ جتنے بھی باہر سے لوگ ہیں تقریباً 10% لوگ جو ہیں، میں ایک اسٹیٹسٹکس دیکھ رہا تھا کہ 87% جو لوگ ہیں وہ فرینچ بورن سٹیزنز ہیں، کچھ 5% لوگ جو ہیں وہ ہیں جنہوں نے فرانس کی نیشنلٹی ایکوائر کی ہوئی، اور 7.5% لوگ وہاں پہ فارنرز ہیں. سو ایسے لگ رہا ہے کہ جو وہاں پہ مسلمان ہیں یا جو باہر سے لوگ جاتے ہیں ان کو وہ سوسائٹی کو اڈاپٹ کرنے میں، اس کی ویلیوز کو، کلچر کو بڑا ٹائم لگ رہا ہے، اور بڑا ٹائم لگ رہا ہے obviously. بالکل ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، ہمارے ساتھ ہی رہے گا جو ہمارے صحافی یونس خان ہے فرانس سے، ان سے بھی بات کرتے ہیں. یونس یہ بتائیے گا کہ یہی سیم کوشچن جو ڈاکٹر صاحب نے ایکسپلین کیا، کیا واقعی پولیس کا بیہیویئر اسی طرح سے ہے کہ یوز آف فائر آرم بڑا کھلے ہاتھ سے وہ کر رہے ہیں؟ سیکنڈلی جو ان کی ہوتی ہے یونیفارم، اس میں تو کیمرہ انسٹال ہوتا ہے جس میں ریکارڈنگ کی ہوتی ہے اور سب پتہ چل سکتا ہے کہ کون سچ بول رہا ہے کون جھوٹ بول رہا ہے. تو اس حوالے سے کیا خبریں ہیں؟ ریکارڈنگ میں، ایویڈنس میں کیا سامنے آیا ہے؟ دیکھیے ویڈیو ریکارڈنگ موجود ہے جو کہ عدالت میں پیش کی گئی، اور تمام پولیس کے پاس ریکارڈنگ آپشن نہیں ہوتے. اس کے باوجود یہاں پہ اگر ہم مسلمانوں کی بات کریں تو یہاں پہ ہمارے مسلمانوں کی تعداد یہاں پہ 60 لاکھ کے قریب ہے، اور اسلام دوسرا بڑا مذہب ہے، لیکن ہم یہاں کے جو کلچر ہے اس سے اپنے آپ کو دور رکھتے ہیں. اس کے علاوہ جو ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے جو مسلم ہیں وہ ان کا جو کرائم ریٹ ہے وہ ہم 8 سے 9% ہے، لیکن اگر کرائم ریٹ کے حوالے سے ہم دیکھیں، جیلوں میں جانے سے دیکھیں تو ہمارے لوگ 60 سے 70% لوگ جو ہے وہ جیلوں میں ہوتے ہیں. تو یہ بھی ایک بہت بڑا ایشو ہے یہاں پہ ہمارے مسلم کمیونٹی کا، جس میں ہمارے افریقن نژاد کچھ لوگ ہیں جو کہ یہاں پہ زیادہ کرائم کی ایکٹیویٹیز میں ملوث ہوتے ہیں. پولیس کی بھی جو آپ بات کر رہے ہیں، پولیس کی ڈیوٹیاں بھی یہاں پہ بہت جو ہاورز ہوتے ہیں ان کے، جو 8 گھنٹے کی ڈیوٹی کے بجائے 14 گھنٹے وہ ڈیوٹی کرتے ہیں. اور پچھلے ہم نے دیکھا کہ یلو ویسٹ پروٹیسٹ میں بھی پولیس کے بہت سے لوگ زخمی ہو گئے تھے. تو اس وجہ سے پولیس کا جو رویہ ہے وہ بھی نان پروفیشنل ہے، اور پولیس کے جو گھنٹے ہیں وہ تک اگر کم کی جائیں، وہ 8 گھنٹے پہ لایا جائے تو اس میں بہتری آ سکتی ہے. اچھا یونس، مسلم کمیونٹی اس انسیڈنٹ کو کس اینگل سے لے رہی ہے، کس طرح سے دیکھ رہی ہے اس تمام تر واقعے کو؟ دیکھیں یہاں پہ جو ہمارے جو مسلم کمیونٹی ہے وہ زیادہ تر یہی سمجھتی ہے کہ یہاں پہ ان کے ساتھ تعصب بڑھ جاتا ہے، جابز کے حوالے سے، پولیس کے رویے کے حوالے سے، قانون نافذ کرنے والے اداروں کی طرف سے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کے ساتھ جو ہے وہ تعصب بڑھتا جاتا ہے، اور وہ ایک غصہ جو ہے
وہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ پروٹیسٹ میں لوگوں کے ساتھ لوگ بہت زیادہ ینگسٹر جو ہے وہ نکلے تھے، اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہمارے جو مسلم کمیونٹی کے زیادہ تر جو لوگ ہیں وہ ان کی ایجوکیشن اتنی اچھی نہیں ہوتی، اس لیے ان کو اچھی جاب نہیں مل پاتی، اور یہاں پہ ان کے جو کلچر ہے وہ یہ اڈاپٹ نہیں کر پاتے، تو اسی وجہ سے جو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے ساتھ تھوڑی بہت کہیں نہ کہیں پر یہ جو رویہ ہے رکھا جا رہا ہے جو کہ نہیں ہونا چاہیے۔ اچھا یہ بتا دیجئے، بالکل ٹھیک ہے یونس ہمارے ساتھ رہیے گا، میں ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف آؤں گی۔ گلوبلی اس پورے انسیڈنٹس کو نہ صرف مسلم کنٹریز بلکہ جو ڈیولپ کنٹریز ہیں، جو فارن کنٹریز ہیں، وہ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں اس کو مختلف اینگل سے دیکھا جاتا ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ ایک ویسٹ کے اندر، مغرب کے اندر ایک اسے ابھی لفظ بولتے ہیں سوسائٹیل سیکیورٹی، یہ جتنی بھی مائگریشن ہو رہی ہے، یہ جتنے بھی مسلمان مائگریٹ کر کے جا رہے ہیں، ان کو کوئی اتنا لمبا چوڑا ویلکم تو کیا جاتا ہے، لیکن ایک جسے کہتے ہیں نا تھوڑی سی ایک کوششلی ان کو دیکھا جاتا ہے، کیونکہ مسلمان یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں جو ہے وہ یورپ کے اندر اپنی میجورٹی مینٹین کرنی ہے، اور اگر یورپ اور ویسٹ میں ہم میجورٹی مینٹین کر کے اپنی مرضی کے لا لیں، قانون لیں، تو ہم یورپ کے اندر بھی اسلام کو لے کے آئیں گے۔ سو اس کی وجہ سے بہت ساری جو ہے وہ جو ویسٹرن ممالک ہیں ان کے اندر اس میں ریزنٹمنٹ بھی پائی جاتی ہے۔ ہم دیکھتے ہیں سویڈن میں واقعات ہوتے ہیں اور ملکوں میں واقعات ہوتے ہیں، پھر جیسے ہم نے بایا جی اسلاموفوبیا کے واقعات ہیں کہ مسلمانوں کو جو ہے وہ کیٹیگرائز کیا جاتا ہے، اس طرح کی چیزیں۔ سو مسلمان جو ہیں وہ ان کو اس اینگل سے بھی دیکھا جاتا ہے۔ دوسری طرف سے لارجلی یہ جتنے بھی ویسٹرن ممالک ہیں وہ کہتے ہیں ہم نے تو ان کو امبریس کیا ہے، ہم نے تو ان کو آئیڈینٹی دی ہے، ان کی زندگیاں بہتر ہوئی ہیں، ہم ان کو پراپر سٹیزن بنانا چاہتے ہیں، لیکن یہ اللیگل آتے ہیں، یہ ہمارے کلچر کو، ہماری ویلیوز کو اڈاپٹ نہیں کرتے، یہ ہمارے سٹرکچر کو سمجھتے نہیں ہیں۔ ہم یہاں پہ کئی دہائیوں صدیوں سے رہ رہے ہیں اور ہمارا کلچر تھا، ہماری سیویلائزیشن تھی، یہ ان کی باتوں میں وزن ہے۔ جس طرح ہم پاکستان میں ہیں اور ہم سمجھتے ہیں کہ افغانستان سے اگر اتنے ریفیوجیز آ گئے ہیں تو ہمارے معاشرے میں بڑے بگاڑ پیدا ہوئے ہیں، لیکن کیونکہ وہ مسلمان ہیں تو اس طرح کے بگاڑ نہیں ہے۔ سو یہ جب بھی جن ممالک کو باہر سے ریفیوجیز لینے پڑتے ہیں یا مائیگرنٹس لینے پڑتے ہیں، وہاں پہ اکثر جو معاملات ہیں خراب ہو جاتے ہیں، ڈفرنس آف کلچر کی وجہ سے معاملات جو ہیں وہ خراب ہو جاتے ہیں۔ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کے وقت کے لیے بھی، اور یونس خان ہمارے ساتھ موجود تھے، فرانس کا بہت شکریہ۔ اور یہی صورتحال ہے ابھی فرانس کے اندر کہ اچھا یہ ویسے ہے کہ صرف سیاہ فام مائنورٹیز کے ساتھ ہی کیوں ایسا ہوتا ہے؟ جو فرینچ سٹیزن ہیں کیا اس طرح سے جو ان کو ہٹ اینڈ رن کے کیس میں کیوں نہیں فائرنگ کر کے انہیں کیوں نہیں مارا جاتا ہے؟ صرف یہ سیاہ فام عربک اس واقعے کے بعد بہت سارے سوالات جو ہے نا اٹھ رہے ہیں، اور مسلم کمیونٹی خاص طور پہ اس حوالے سے بڑے تذبذب کا شکار ہے۔ خیر ہمیں اجازت دیجیے، انشاءاللہ کل پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔